बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। सोमनाथ के महाराज शाही कसर के करीब वाले बुर्ज में तमाम दिन बैठे रहकर जंग का नज़ारा गौर से करते रहे थे। उनके पास धर्मपाल और चंद दीगर राजे भी सारा दिन ही बैठे रहे थे। उन सब ने मुसलमानों की जुर्रत और शुजाअत देखी थी। उन्हें फिक्र लाहक हो गया था कि अगर जंग की यही सूरत रही तो खौफ है कहीं मुसलमान फतेहयाब न हो जाएं। टिड्डी दिल राजपूत किला, शहर, मंदिर और उनके दरमियान मैदानों में फैले हुए थे। वो मुसलमानों से 6 गुना ज्यादा थे, लेकिन उनकी ये जुर्रत ना होती थी कि सब मैदान में निकलकर एकदम हमला कर दें। कुछ रात गए सुखदेव जंगलों में होता हुआ किले में दाखिल हो गया था और महाराजा को उसके आने की इत्तला हो गई थी। उन्हें उसके आने से कुछ खुशी हुई थी, लेकिन ये थोड़ी सी खुशी भी उस वक्त खाक में मिल गई जब महाराजा को यह मालूम हुआ कि दिन भर की लड़ाई में तीनों महाजात पर तकरीबन 10,000 राजपूत मारे गए हैं। महाराजा ने हुक्म दिया कि इस खबर को मुश्तहर ना किया जाए, क्योंकि इससे जंगजू राजपूतों की हिम्मतें पस्त हो जाने और आम हिंदुओं में वहमो हिरास फैल जाने का अंदेशा था। महाराजा ने वो रात करबो बेचैनी में काटी। दूसरे रोज सूरज निकलते ही वो फिर बुर्ज में आ बैठे। उनका और दूसरे राजाओं का ख्याल था कि मुसलमान आज फिर बंदरगाह और किला पर धावा करेंगे। चूंकि बंदरगाह में छोटी बड़ी कश्तियां और छोटे छोटे दुखानी जहाज लंगर अंदाज थे, इसलिए उनकी हिफाजत की अशद जरूरत थी। चुनाचे महाराजा ने रात के वक्त बंदरगाह में 10,000 राजपूत सिपाही और भेज दिए। कसर शाही से समंदर की तरफ एक चोर दरवाजा खुलता था। उस खुफिया दरवाजे को शाही खानदान के लोग ही जानते थे। उसी दरवाजे के जरिए से नया लश्कर भेजा गया। दरअसल समंदर की जानिब की हिफाजत इसलिए भी जरूरी थी कि उस तरफ से हमला करके फसील तोड़कर मुसलमानों के घुस आने का अंदेशा था। आज फसील पर संगरेजे इस कसरत से पहुंचा दिए गए कि तमाम फसील उनसे पट गई थी। संग अंदाज भी कसीर तादाद में फसील पर चढ़ गए थे, लेकिन आज खिलाफ तवक्को मुसलमानों ने कमरबंदी नहीं की और राजपूतों को मालूम हो गया कि आज मुसलमानों का इरादा हमला करने का नहीं है। चंद्रमोहनी ने गुसल करके लिबास बदला। मशाताओं ने उसका सिंगार किया। वो पैकरे नूर बनकर बागीचे में निकल आई। उसके साथ हरदम सहेलियां और कनीजें रहती थी। वो उन महापारों के झुरमट में रविशों पर घूम रही थी। खुश रंग और इतर बेज फूलों को तोड़ तोड़ कर सहेलियों को देती जाती थी और वह उन्हें उसके स्याह चमकीले और रेशम जैसे मुलायम सर के बालों में लगाती जाती थी। उन फूलों ने न सिर्फ उसके खुशनुमा सर ही को दिलफरेब बना दिया था, बल्कि उसका चांद सा चेहरा भी दीदा ज़ेब हो गया था। वो उस वक्त खुश थी और उसका मसरूर चेहरा निहायत ही प्यारा मालूम हो रहा था। उस वक्त सामने से धर्मपाल आ गए। चंद्रमोहनी ने बढ़कर उनके पैरों को छुआ। उन्होंने उसे दुआ देकर कहा, बेटी, ईश्वर का शुक्र है कि तू इस वक्त खुश है, जबकि सोमनाथ का हर शख्स मुतफक्कर, परेशान और गमगीन है। चंद्रमोहनी, फिक्र परेशानी से फायदा ही क्या है गुरुजी? कुछ नहीं सिवाय इसके कि अपने गम को और बढ़ा लिया जाए। इंसान को हर हालत में खुश रहने की कोशिश करनी चाहिए। गम इंसान को खोखला करके मौत के करीब पहुंचा देता है और खुशी मौत के आगोश से बाहर खींच लाती है। आज मुसलमानों का इरादा हमला करने का मालूम नहीं होता। हाँ, इन्होंने आज कमरबंदी नहीं की है, मगर इनका हमला ना करना और भी तशवीश का बाइस है। ईश्वर जाने वो क्या सोच रहे हैं और क्या करने वाले हैं। वो कुछ भी करें, लेकिन हमारा लश्कर इतना ज्यादा है कि वो कामयाब ना हो सकेंगे। चंद्रमोहनी ने धर्मपाल की तरफ देखते हुए कहा, लश्कर की कसरत फतह के जामिन नहीं हुआ करती। लड़ाई में जुर्रत, हिम्मत और इस्तकलाल की जरूरत होती है। बदकिस्मती से हमारे सिपाहियों में इन बातों की कमी है। नूर चश्मी, तुझे मालूम नहीं कि जंग क्यों हो रही है? मैंने तो ये सुना है कि सुल्तान महमूद ये सुनकर के सोमनाथ में बेहद दौलत है हमलावर हुआ है। ये बात नहीं है, जंग तेरी वजह से हो रही है। सुल्तान महमूद तुझे तलब कर रहे हैं। ये दूसरा मौका था कि चंद्रमोहनी ने यह सुना कि जंग उसकी वजह से हो रही है। पहले शोभा देवी ने कहा था और आज उसके गुरुजी धर्मपाल ने कहा था। उसे कमाल हैरत हुई। उसने पूछा, मेरी वजह से जंग हो रही है? हाँ, सुल्तान महमूद तुझे हासिल करने के लिए हमलावर हुए हैं। उन्होंने एक चिट्ठी भेजकर साफ तौर पर कह दिया था कि जब तक चंद्रमोहनी उनके हवाले ना की जाएगी जंग बंद ना होगी। अगर चंद्रमोहनी उन्हें दे दी जाए तो वापस लौट जाएंगे। चंद्रमोहनी ने शर्माते हुए कहा, ये मुसलमान बादशाह कितने बुरे ख्याल के होते हैं, इसमें उनकी बदनीयती नहीं है। चंद्रमोहनी,
तू नहीं जानती कि तेरे साथ एक राज वाबस्ता है। वो राज सुल्तान महमूद को यहाँ खींच कर लाया है। मैंने महाराजा को उस वक्त मशवरा दिया था जब सुल्तान महमूद गजनी से रवाना होने की खबर मशहूर हुई थी कि वो तुझे उनके हवाले कर दें, लेकिन उन्होंने ना माना। चंद्रमोहनी ने मुतहय्यर निगाहों से धर्मपाल को देखकर कहा, आप ये चाहते हैं कि मैं सुल्तान महमूद के हरम में दाखिल हो जाऊं? सुल्तान महमूद ज़ईफ बुजुर्ग हो गए हैं। उनकी उम्र इस वक्त 57-58 साल की है। वो तुझे अपने हरम में दाखिल करने के लिए तलब नहीं कर रहे, बल्कि ओह, मैं राज ही खोलने लगा। माफ करना बेटी, मैं बगैर महाराजा के हुक्म और इशारे के राज का पर्दा नहीं उठा सकता। देख, सुखदेव और कामनी दोनों आ गए हैं। दोनों तुझसे नाखुश और तुझे नुकसान पहुंचाने की फिक्र में हैं। उनसे होशियार रहना। लेकिन गुरुजी, क्या आपको मालूम नहीं है कि कामनी ने हारून को रिहा कराया है? यह बात नहीं, बल्कि खुद उसे हारून से मोहब्बत हो गई है। वो यहाँ अपने भाई के साथ इसलिए आई है ताकि तुझे उसके चुंगल में फंसावे और खुद हारून के पास चली जाए। उससे होशियार रहना, वो निहायत खतरनाक लड़की है। अब मैं जा रहा हूं। धर्मपाल चले गए। चंद्रमोहनी सोचने लगी कि सुल्तान महमूद उसे क्यों हासिल करना चाहता है। जब वो उसे अपने हरम में भी रखना नहीं चाहता तो फिर क्यों इतनी मुसाफत और सफर की तकलीफें बर्दाश्त करके उसे बाजबर हासिल करने के लिए आया है? वो क्या राज है जो उसकी जात से वाबस्ता है? महाराजा क्यों उस राज को जाहिर नहीं होने देना चाहते? कामनी, क्या वाकई कामनी हारून पर फरेफ्ता हो गई है? क्या वो फिर धोखा देने के लिए मेरे कसर में आई है? इस ख्याल से उसका चेहरा कुछ फीका पड़ गया। उसने कुछ खटका सुना। निगाह उठाकर देखा तो कामनी सामने से आ रही थी। हम बयान कर चुके हैं कि कामनी भी निहायत हसीन थी। अगरचे उसके चेहरे से बड़ी मासूमियत जाहिर होती थी, वो जिस कदर मासूम होती थी उसी कदर चालाक थी। कामनी ने चंद्रमोहनी को बड़े अदब से सलाम किया। चंद्रमोहनी ने उसके चेहरे पर नजर डाली। उसकी मासूमियत से वो मुतासिर हुए बगैर ना रह सकी। उसने सोचा नहीं, कामनी अब मुझे धोखा ना देगी। उसकी शर्मसाराना निगाहें और भोला चेहरा साफ बता रहा है कि वो अब कोई फरेब ना देगी, और मैं उसके फरेब में आऊंगी क्यों? कामनी अब मुझे धोखा ना देगी। वो इन्हीं ख्यालात में ही जा रही थी कि कामनी ने कहा, क्या अभी तक मुझसे नाखुश हो राजकुमारी? उसकी आवाज से चंद्रमोहनी का सिलसिला ख्याल टूट गया। उसने कहा, नहीं कामनी, मैं तुझसे नाखुश नहीं हूं। कामनी ने खुश होकर कहा, ईश्वर का शुक्र है राजकुमारी, मैं शर्मिंदा हूं कि मुझसे एक गलती हो गई थी जिससे आपको कुछ परेशानी उठानी पड़ी, लेकिन अब मैंने उसका बदल भी कर दिया है। भाईजान ने हारून को गिरफ्तार कर लिया था, मैंने उन्हें रिहा करा दिया। माताजी ने शायद आपसे उसका जिक्र किया हो। हाँ, मुझसे माताजी ने कहा था। मैं तुम्हारी शुक्रगुजार हूं कामनी, मैंने अपनी वफादारी का सबूत दिया है। राजकुमारी जी, भाई सुखदेव को भी आपके नाराज और खफा हो जाने का बड़ा मलाल और सदमा है। वो महाराजा की मदद के लिए नहीं बल्कि महज आपको खुश करने के लिए आए हैं। तब तो उन्होंने बड़ी गलती की। उन्हें खलूसे दिल से देवता सोमनाथ जी की मदद के लिए आना चाहिए था। देवता सोमनाथ जी ही ने उन्हें सपने में यहां आने के लिए कहा था। तब उन्होंने अच्छा किया। इस वक्त धूप में गर्मी आ गई है, आओ अब चलें। चलिए। चंद्रमोहनी जिस वक्त धर्मपाल से गुफ्तगू करने लगी थी तो तमाम सहेलियां और सारी कनीजें वहां से हट गई थी। अब जबकि राजकुमारी ने वापस चलने का कसद किया तो वो सब आ गई और उसके साथ महल की तरफ रवाना हुई। इस्लामी लश्कर कुछ इस तरह मुकीम हुआ था कि उसने मैदान को, जो किला सोमनाथ के सामने वाक़ था, हदबंदी कर दी थी। ये मैदान तकरीबन 8 मील चौड़ा और 10 मील लंबा था। चौड़ाई शर्कन गरबन थी और लंबाई शमालन जनूबन। एक मैदान के मगरबी समत दरियाए ओमान शुमाल से बहकर जनूब में घूमकर समंदर में गिर जाता था। दरियाए ओमान के किनारे पर एक महफूज मकाम में औरतों के लिए पर्दा सिरा कायम कर दिया था। उसकी हिफाजत के लिए 500 सिपाही मुकर्रर थे जो कि पर्दा सिरा से फासले पर खिमाजन थे। कोशिश ये की गई थी कि खवातीन और बच्चों की आज़ादी में फर्क न आए। चूंकि दरिया निहायत अमीक व अरीज था, इसलिए उसे दुश्मन के आने का अंदेशा न था। शुमाल की तरफ कई मील के फासले पर हाजिब अली अनहलवाड़ा की तरफ के तमाम रास्तों की नाकाबंदी किए हुए थे। मशरिक में खुद सुल्तान महमूद और अल्तो नताश और अमीर अली खोशाबन थे। इस तरह से मुसलमानों के ख्याल में पर्दा सिरा बिल्कुल महफूज था और लश्कर से अलग भी था। खवातीन के खेमे दरिया के ऐन किनारे पर एक नशेबी सब्जाजार में वाक़े थे। दरिया के किनारे किनारे जमीन से मिली हुई सब्ज़ माइल धानी रंग की घास खड़ी थी। देखने में यह घास निहायत खुशनुमा मालूम होती थी। औरतें और बच्चे और लड़कियां इस कदर फर्श को पसंद करती थी कि कालीनों को छोड़कर उस पर बैठती थी, उस पर नमाजें पढ़ती थी, उसी पर खेलती थी। जिस रोज मुसलमानों ने धावा किया था उससे अगले रोज मगरिब की नमाज के बाद अनीसा कई लड़कियों के साथ दरिया के किनारे पर आई और पानी की रवानगी का मंजर देखने लगी। चांद निकला हुआ था। चांदनी ठंडी धूप की तरह फैली हुई थी। हर चीज चमक रही थी और हर शय भली मालूम हो रही थी।
दरिया का सफेद पानी मौजें लेता, किनारों से टकराता, शोर करता निहायत आहिस्तगी से बह रहा था। अनीसा, कैसा दिलकश मंजर है। एक लड़की, यह मकाम जन्नत का टुकड़ा मालूम होता है। दूसरी, चांदनी ने हर चीज को निखार दिया है। पानी, सब्जा, दरख्त, दरख्तों के पत्ते, मैदान और टेले सब कैसे भले मालूम हो रहे हैं। तीसरी लड़की ने मुस्कुराकर कहा, आसमान का चांद तूने देखा, लेकिन जमीन का चांद नहीं देखा। सब लड़कियों ने एक जबान होकर पूछा, जमीन का चांद कहाँ है? उस लड़की ने शौखी से अनीसा की तरफ उंगली उठाकर मुतबस्सम होकर कहा, वो है। क्या देखा नहीं कि उसके चेहरे से लमाते नूर की लहरें निकल निकल कर फिजा में फैलकर चांदनी पर गालिब आने की कोशिश कर रही हैं। हकीकत में उस वक्त अनीसा के आतिशनाक चेहरे से हुस्न की शाखें फूट रही थी। ऐसा मालूम होता था जैसे चांद उसके हसीन चेहरे से कस्बे ज़िया कर रहा हो। तमाम लड़कियों ने हंसकर कहा, बेशक। अनीसा भी मुस्कुराने लगी। उसने कहा, तुम शरारत से बाज न आओगी। वो ये कहकर उनकी तरफ झपटी। तमाम लड़कियां हंसती हुई भाग गईं और तन्हा अनीसा ही उसी जगह खड़ी रह गई। वो निहायत इत्मीनान से खड़ी सैर में मसरूफ थी। लड़कियां दूर निकल गई थी, इतनी दूर कि उनकी बातें करने की आवाज भी आनी बंद हो गई थी। वो मसरूफ नज़ारा थी कि उसने घोड़े के टापों की आवाज सुनी। उसकी महवियत और मसरूफियत गायब हो गई। वो देखने लगी कि उस वक्त कौन और किस लिए आ रहा है। उसे दूर से एक सफेद पोश सवार आता नजर आया। उसने आयशा से कहा, क्या ये बुरहान है? दिल तो यही कहता है, मगर वो इस वक्त यहाँ कैसे आते? वो तो इंतहाई जनूब में समंदर के किनारे पर दुश्मनों का रास्ता रोके पड़े हैं। सवार करीब आता जा रहा था। जब वो बिल्कुल पास आ गया तो अनीसा ने पहचान लिया, वो बुरहान ही थे। उन्हें देखते ही उसका चेहरा चमकने लगा। आतिशनाक रुखसार तेज गुलाबी रंग में डूब गए। आंखों से सहरखेज चमक खारिज होने लगी, लेकिन उसने फौरन सवार की तरफ से रुख फेर लिया और दरिया की तरफ मुंह करके इस तरह खड़ी हो गई जैसे उसने सवार को देखा ही नहीं। बुरहान ने अनीसा के पास आकर उसे महवे नजारा देखा तो उनका दिल धड़कने लगा। वो घोड़े से उतरे और सीमतन की तरफ बढ़े जो तजाहुल आरिफाना किए खड़ी थी। उन्होंने आहिस्ता से कहा, अनीसा। अनीसा एकदम चौंक कर इस तरह उछल पड़ी जैसे वो डर गई हो। उसके मुंह से हल्की सी चीख निकली और पीछे की तरफ इस तरह झुकने लगी जैसे गिरने ही वाली हो। बुरहान ने घोड़े की बाग छोड़कर जल्दी से उसे संभालते हुए कहा, अनीसा, अनीसा मैं हूं, तुम डर गई? अनीसा ने उन्हें हैरत और खौफ भरी निगाहों से देखा और फिर जल्दी से उनकी आगोश से अलग होकर लंबे लंबे सांस लेते हुए कहा, उफ, तुमने तो मुझे डरा ही दिया। बुरहान बेचारे को क्या खबर थी कि शोला रू अनीसा अदाकारी कर रही है। वो उन्हें आते हुए देख चुकी थी। ना डरी है ना हैरत ज़दा है, उसकी कैफियत मसनूई है। वो घबरा भी गए और नादिम भी हुए। उन्होंने निदामत खेज लहजे में कहा, माफ करो अनीसा, मुझसे सख्त हमाकत हुई। अनीसा को हंसी आने लगी, लेकिन उसने जब्त करके कहा, तुम्हारी इस हरकत से मेरा दिल अब तक धड़क रहा है। आखिर तुमने ऐसा क्यों किया? बुरहान एक मुजरिम की तरह निदामत से सर झुकाए हुए खड़े थे। उन्होंने कहा, मैं ये नहीं समझा था कि मेरे आहिस्ता से पुकारने से भी तुम इस कदर डर जाओगी। हाँ, तुम क्यों समझने लगे थे? तुम्हें तो अपनी बहादुरी पर ज़ौम है ना? मैंने कभी किसी के सामने अपनी बहादुरी का दावा नहीं किया। मगर ये इस वक्त तुम यहां आ कहां से गए? बुरहान ने सादगी से कहा, अपने पड़ाव से। क्यों आए? क्या कह दूं? मगरिब की नमाज पढ़कर कुछ तबीयत घबराने लगी और ऐसी घबराई कि मैं परेशान हो गया। मुझे ख्याल हुआ कि शायद अनीसा, लेकिन तुम्हें इस बात का यकीन क्यों आने लगा? नहीं, कहिए। तब सुनो, मेरे दिल ने कहा कि तुम किसी मुसीबत में मुब्तला हो गई हो। अनीसा ने मुस्कुराते हुए कहा, खूब हैं आप और खूब है आपका दिल। मैं अच्छा ना मेरा दिल अच्छा। दिल में जो ख्याल आया वो गलत निकला और मैंने आकर तुम्हें डराया। लेकिन आपको कैसे मालूम हो गया कि मैं इस तरफ हूं? यह भी दिल ने रहनुमाई की। यह आप अपनी विलायत का सिक्का मुझ पर बिठाना चाहते हैं? तुम पर? क्या किसी हसीन साहिरा पर किसी वली का सिक्का बैठ सकता है? हाँ, उनका जो खुद साहिर होते हैं। तब तुम मुझे भी सहर सिखा दो। जानते हो सहर क्या चीज है? जानता हूं, हुस्न से बढ़कर सहर कोई चीज नहीं। अनीसा ने होशरुबा तेज निगाहों से देखकर कहा, गोया हुस्न सहर है। देखो, तुम्हारी तेज निगाहों से इस वक्त सहर खेज चमक खारिज होने लगी है। आपको बातें बनानी खूब आती है और तुम्हें बातों में उड़ाना खूब आता है। अगर इस वक्त आपको यहां कोई देख ले तो यही समझे कि तुमने मुझे बुलाया है। अच्छा, मेहरबानी करके मैं चला जाऊं? इस तरह बदनामी का खौफ है। अनीसा, आखिर तुम इस कदर संगदिल क्यों हो? सुनना, ये कैसी आवाज आई? उस वक्त चप्पू चलाने की आवाजें आई। बुरहान ने भी सुनी। उन्होंने दरिया की तरफ देखा। दरिया में कोई कश्ती आ रही थी, लेकिन किसकी है?
मुसलमान के पास तो कोई कश्ती है नहीं और अब एक नहीं कई कश्तियां आ रही थी। बुरहान ने जल्दी से कहा, राजपूतों ने पर्दा सिरा पर यलगार की है। अनीसा तुम दौड़ जाओ, पर्दा सिरा में पहुंच जाओ, जाओ जल्दी करो, देखो कश्तियां किनारे से आ लगी हैं। अनीसा ने घबराकर बुरहान की तरफ देखते हुए कहा, और आप? मैं इन्हें रोकूंगा। क्या तन्हा ही? हाँ तन्हा ही। तुम मेरी फिक्र ना करो अनीसा, भाग जाओ, यहां से भाग जाओ। देखो कश्तियां बांध दी गई हैं और राजपूत इनमें से उतरने लगे हैं। वक्त जाया ना करो, तुम्हारी मौजूदगी में मैं कुछ ना कर सकूंगा। अनीसा ने एक लम्हा कुछ सोचा, उसने कहा, अच्छा आप एक इकरार करें, जल्दी कहो क्या? जब तक राजपूत पर्दा सिरा के करीब ना पहुंचे आप ना उनके सामने हो ना उन पर हमला करें। मैं इकरार करता हूं, तुम जाओ। बुरहान ने अनीसा को अपने हाथ से धकेल दिया। वो दौड़ गई और बुरहान घोड़े पर सवार होकर एक टेले की आड़ में खड़े होकर राजपूतों की नकलो हरकत देखने लगे। राजपूत 10-12 कश्तियों में सवार होकर आए थे। जिस जगह उन्होंने कश्तियां किनारे से लगाई वह ऊंचे ऊंचे टेलों की आड़ में थी। पर्दा सिरा वहां से फासले पर था। इस तरह कोई मुस्लिम मर्द औरत ना आते जाते थे। राजपूत जल्दी जल्दी कश्तियों में से उतरकर टेलों के पीछे छुप गए। बुरहान ने अंदाजा लगाया कि वो 250 के करीब हैं। वो भी समझ गए कि उनका इरादा फौरन ही हमला करने का नहीं है, बल्कि रात को किसी वक्त छापा मारने की फिक्र में है। फिर भी वो उन्हें खड़े देखते रहे। वो नशेब में घोड़े पर सवार खड़े थे, इसलिए राजपूतों ने उन्हें नहीं देखा। जब बुरहान को ये इत्मीनान हो गया कि राजपूत सरदस्त आगे बढ़ना नहीं चाहते तो वो आहिस्ता आहिस्ता चले। इस बात का उन्होंने ख्याल रखा कि राजपूत उनकी मौजूदगी से खबरदार ना हो। वो ऐसे रास्ते पर हुए जिसके दोनों तरफ चट्टानों की तरह ऊंचे ऊंचे टेले थे। राजपूतों ने उन्हें नहीं देखा और वो पर्दा सिरा के करीब पहुंच गए। यहाँ उन्हें अनीसा मिली। उसने खुश होकर कहा, आप आ गए? बुरहान ने घोड़े से उतरते हुए कहा, तुम यहाँ खड़ी हो अनीसा, किस लिए? अनीसा ने बेसाख्तगी से कहा, मैं आपको देख रही थी, मुझे खौफ था कहीं आप राजपूतों पर हमला ना कर दें। बुरहान ने शुक्रगुजार नजरों से देखकर कहा, खुदा का शुक्र है तुमको मेरा ख्याल तो है। अनीसा शर्मा गई। दोशीशगी की हया ने उसके चेहरे को दिलफरेब बना दिया। बुरहान ने कहा, मैं जरूर इन पर हमला कर देता अगर वो 10-20 होते या पर्दा सिरा पर छापा मारते। किस कदर हैं वो? 250 हैं। शायद वो रात को छापा मारने की फिक्र में है। हाँ, इस वक्त वो टेलों के पीछे छुप गए हैं। देखो ईशा की आजान हो रही है। अब तुम इत्मीनान से पर्दा सिरा में जाओ, मैं भी जा रहा हूं। आप कहां जा रहे हैं? मैं मुहाफिज दस्ते में जाकर नमाज पढ़ूंगा और उस दस्ते में से 250 मुजाहिदीन लेकर पर्दा सिरा के करीब छुप जाऊंगा, और जब राजपूत छापा मारने के लिए आएंगे तब उन पर एक हमला कर दूंगा। अनीसा ने खुश होकर कहा, तदबीर तो निहायत मुनासिब है। वो चली गई। बुरहान घोड़ा बढ़ाकर पर्दा सिरा के मुहाफिज दस्ते में दाखिल हुए। उस दस्ते के तमाम सिपाही नमाज की तैयारी कर रहे थे। बुरहान ने घोड़ा एक खेमे की रस्सी से बांधा, वजू किया और नमाज में शरीक हो गए। नमाज पढ़कर उन्होंने दस्ते के मुहाफिज से सरगोशी के लहजे में कहा, राजपूतों का इरादा तुम पर छापा मारने का है। उस दस्ते के सरदार का नाम खमारताज था। वो चौंक पड़े। उन्होंने पूछा, आपको कैसे मालूम हुआ? बुरहान ने कश्तियों में राजपूतों के आने और टेलों के पीछे छुप जाने का तमाम वाकया सुनाया। खमारताज ने कहा, तब इत्मीनान रखे, हम इंशाअल्लाह सबको अपने काबू में कर लेंगे। उसके बाद दोनों अफसरों में कुछ देर तक निहायत आहिस्ती से बातें होती रही और कुछ वक्फे के बाद वो 250 सिपाहियों को लेकर रवाना हो गए। राजपूत कश्तियों में उतरकर टेलों के पीछे सब सब्ज घास पर निहायत इत्मीनान से बैठ गए थे। चूंकि कश्तियों के मल्लाह भी जंग के सिपाही थे, इसलिए वो भी कश्तियां छोड़कर वहीं आ गए थे। ये लोग बिल्कुल खामोश थे। वक्त गुजर रहा था, चांद अपनी मंजिलें तय कर रहा था। जूं जूं रात ज्यादा होती जाती थी, खामोशी फैलती जाती थी। पर्दा सिरा की तरफ से जो मुख्तलिफ आवाजें आ रही थी अब वो भी बंद हो गई थी। दूर गीदड़ बोल रहे थे। उस वक्त एक राजपूत ने कहा, अब आधी रात हो गई है, हमें तैयार हो जाना चाहिए। दूसरा, बेशक वक्त आ गया है जिसका हमें इंतजार था। तीसरा, अगर हमारा छापा कामयाब हुआ और इन मलीचों की औरतें और बच्चे हमारे काबू में आ गए तो जो शराइत हमारे महाराजा पेश करेंगे सुल्तान महमूद मजबूर होकर उन्हें कबूल व मंजूर करेगा। पहला, इसलिए तो हमें इस खतरनाक मुहिम पर भेजा गया है। दूसरा, सोमनाथ जी की कृपा हम यहाँ तक तो आ गए हैं, अब कामयाब छापा मारना ही बाकी है। तीसरा, सोमनाथ जी ने चाहा तो छापा कामयाब होगा। इस तरफ से मुसलमान बिल्कुल गाफिल हैं। वो समझते होंगे कमर की तरफ से कोई खटका नहीं है, और सुबह को जब अपनी औरतों और बच्चों को गायब देखेंगे तब हैरान होंगे। चौथा, करतार सिंह ने बड़ी जुर्रत की, कल यहाँ आकर तमाम बातों की देखभाल कर गए। पांचवा, वो अपना काम कर गए, अब हमें अपना काम करना बाकी है। छठा, कोशिश ये करना कि किसी की आवाज ना निकले। इन औरतों का मुहाफिज दस्ता जरा फासले पर मुकीम है। अगर उसके सिपाहियों को कुछ शुबा हो गया तो वो चढ़ दौड़ेंगे और फिर हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। उस दस्ते के अफसर ने कहा, जो शख्स जिस औरत या बच्चे को गिरफ्तार करे फौरन उसका मुंह बांध दे।
अगर कोई उनमें चिल्लाने की कोशिश करे तो खंजर उसके कलेजे में झोंक कर उसे खामोश कर दे। हर सिपाही को निहायत होशियारी और मुस्तैदी से काम करना चाहिए। अब ये लोग निहायत आहिस्तगी से रवाना हुए और उन टेलों के ऊपर चढ़ गए जिनके पीछे मुसलमान छुपे हुए थे। ये टेले निहायत ऊंचे थे। उन्होंने देखा कि हर तरफ मैदान खाली था, कोई मुसलमान किसी समत भी आता जाता नजर ना आ रहा था। उस दस्ते के अफसर ने कहा, देवता सोमनाथ जी की कृपा से सब काम ठीक है, जरा तेजी लेकिन एहतियात और खामोशी से बढ़े चलो। फौरन ये लोग टेलों के दूसरी तरफ उतरे और कदरे तेज कदम बढ़ाकर लेकिन बड़ी एहतियात से रवाना हुए। रास्ता निहायत नाहमवार था, बहुत ज्यादा नशेबो फराज थे। ये लोग सब रकावटों को अबूर करते हुए बड़े चले जा रहे थे। रात का कुदरती सकूत हर तरफ तारी था। आसमान से जमीन तक खामोशी फैली हुई थी कि दुनिया सूनी हो रही है। चांदनी खूब बिखरी हुई थी। राजपूत निहायत खिराम और एहतियात से निस्फ फासला तय कर गए और अब वो ऐसे टेलों के करीब से गुजरे जो लंबे थे। दरअसल ये दरिया की ढांकें थी जिनमें पानी के फेरों ने शिगाफ पैदा कर दिए थे। कहीं तो ये ढांकें बिल्कुल बरहना, साफ और चटियल, और कहीं इनमें झाड़ियां, घास और पोला खड़ा था। जब राजपूतों ने उन लंबे टेलों के पीछे से गुजरना शुरू किया तो दफातर उनमें से चंद सिपाहियों को टेलों के ऊपर से चंद मुसलमान झांकते नजर आए। उन राजपूतों ने फौरन इशारे से दूसरों को आगाह किया कि दुश्मन के सिपाही टेलों पर मौजूद हैं, जो उनकी नकलो हरकत देख रहे हैं। ये सुनते ही तमाम राजपूतों ने घबराकर निगाहें उठाई और ऊपर देखना शुरू किया। अव्वल तो चंद ही मुसलमान झांकते नजर आए थे, लेकिन अब सैकड़ों सर नजर आने लगे। ये मंजर देखकर राजपूतों के हवास बाख्ता हो गए। वो एक दूसरे का मुंह तकने लगे। उनके अफसर ने कहा, दलेरो, हिम्मत हारने और घबराने का वक्त नहीं है। ऐसा मालूम होता है कि मुसलमानों के मुहाफिज दस्ते ने तुम्हें देख लिया और तुम्हारे सर पर आ खड़ा हुआ है। जुर्रत करो और इस दस्ते का खात्मा करने के लिए तैयार हो जाओ। अभी वो तलकीन ही कर रहा था कि ऊपर से तीरों की बाढ़ पड़ी और 15-20 राजपूत जद में आ गए। चूंकि वो ज्यादा मजरू हो गए थे, इसलिए चीखने और चिल्लाने लगे। अफसर ने उन्हें डांटते हुए कहा, कमबख्तो, चुप रहो, शोर ना करो। मेरा ख्याल है ये मुसलमान थोड़े से हैं, वरना जरूर सामने आकर मुकाबला करते। अगर तुमने शोर किया तो इनके लिए मदद पहुंच जाएगी। तेजी से बढ़कर इन टेलों के दरमियान से निकल जाओ और दूसरी तरफ से मुसलमानों पर हमला कर दो। जो राजपूत जख्मी हुए थे शिद्दत कर्ब से कराह रहे थे। उन जख्मियों को उनके साथियों ने वहीं कसम पुरसी की हालत में छोड़ दिया और खुद तेजी से आगे बढ़े। अभी चंद ही कदम चले थे कि फिर ऊपर से तीरों की बाढ़ पड़ी और फिर कई राजपूत मजरू होकर चीख उठे और रास्ते ही में ढेर हो गए। उस दस्ते में बकिया सिपाही जख्मियों को रोनते हुए बराबर बढ़ते रहे, यहाँ तक कि वो गली की नुक्कड़ पर जा पहुंचे। लेकिन जो ही उन्होंने गली से बाहर सर निकालना चाहा, फौरन ही इधर उधर से मुसलमान झपट कर सामने आ गए और उन्होंने तलवारों से उन राजपूतों का इस्तकबाल किया। राजपूत झुककर पीछे हटे, लेकिन उनके हटते ही ऊपर से तीरों की तीसरी बाढ़ भी पड़ी और फिर बहुत से आदमी जख्मी होकर गिर गए। राजपूत निहायत बदहवास हो गए थे। मुसलमानों ने सामने से गली की नाकाबंदी कर रखी थी और ऊपर से तीरों का मी बरसा रहे थे। अब उनके लिए सिवाय भागने के और कोई चारा न था। चुनाचे वो पुष्ट की तरफ भागे। जो मुसलमान नाकाबंदी किए हुए थे वो तलवारें सौंध कर उनके पीछे दौड़े और भागते हुए राजपूतों के पास पहुंचकर उन्हें तलवारों की धारों पर रख लिया। फिर निहायत फुर्ती से हमले करके उनकी लाशों से गली को पाटना शुरू कर दिया। राजपूत इस कदर घबरा गए थे कि वो लौटकर मुसलमानों का मुकाबला न कर सके, बल्कि निहायत तेजी से टेलों की दरमियानी गली से निकलने की कोशिश में मसरूफ हुए। आखिर वो उस गली से निकलने में कामयाब हो गए, लेकिन जो ही उन्होंने मैदान में कदम रखा, उनकी निगाहें उन मुसलमानों पर पड़ी जो टेलों के नीचे ही नंगी तलवारें लिए खड़े थे। राजपूत ये कैफियत देखकर सहम गए और दम बखुद होकर सख्ते के आलम में खड़े रह गए। मुसलमानों ने फौरन उन पर हमला करके उन्हें कत्ल करना शुरू कर दिया और चश्मे ज़दन में तकरीबन 100 राजपूतों का सफाया कर डाला। इधर वो मुसलमान भी आ गए जो उनका ताक़ुब किए चले आ रहे थे और उन्होंने पीछे से आकर पुरजोर हमला करके उनकी कसीर तादाद को मार डाला। राजपूत भी संभले, लेकिन उस वक्त जब उनकी मादूदे चंद आदमी बाकी रह गए, उन्होंने भी मुसलमानों पर वार करने शुरू कर दिए, लेकिन उनकी तादाद ही कितनी बाकी रह गई थी। फिर वो खौफजदा और हिरासा थे। उनके वार ओछे पड़े। मुसलमानों ने ढाल पर उनके वार रोककर उन पर शिद्दत से हमला किया और एक एक करके तमाम राजपूतों को काट कर डाल दिया। इस तरह राजपूतों के उस दस्ते का खात्मा हो गया जो मुसलमानों की मस्तूरात को गिरफ्तार करने के इरादे से आया था। जब तमाम राजपूत मारे जा चुके, तब मुसलमानों ने बढ़कर उन कश्तियों पर कब्जा कर लिया। बुरहान की दानिशमंदी से यह खामोश फतह मुसलमानों को हासिल हुई और इससे राजपूतों को काफी नुकसान पहुंचा। धर्मपाल ने चंद्रमोहनी को मुतनब्बे कर दिया था कि वो कामनी और सुखदेव दोनों बहन भाई से होशियार रहे। उसने तहिया कर लिया था कि वो सुखदेव से तो मिलेगे ही नहीं और कामनी के साथ ख्वाह वो कितना भी कहे कहीं ना जाएगी। लेकिन एक फिक्र उसे लाहिक हो गया था
और वो था कि कामनी जैसी नाजनीन और परी चेहरा लड़की भी हारून पर फरेफ्ता हो गई थी। ये वो खूब जानती थी कि कामनी उससे ज्यादा होशियार, ज्यादा चालाक और ज्यादा बेबाक है। अच्छी खासी हसीन और शकील भी थी। उसे ये ख्याल तकलीफ देने लगा कि कहीं हारून कामनी के जाल में फंसकर उसे ना भूल जाए। उसने ख्याल किया कि हारून मुसलमान है, गैर कुफ, मलीच, एक मामूली दर्जे का सरदार, और वो खुद राजकुमारी है, महाराजा सोमनाथ की बेटी, फिर हसीनो जमाल माँ पहरा। उसके लिए ये मुनासिब नहीं है कि वो उसका ख्याल भी दिल में लाए। माना उसकी सूरत अच्छी है, लेकिन सीरत की क्या खबर। इसके अलावा वो उस सुल्तान महमूद के साथ है जो महज उसे हासिल करने के लिए आया है और उसकी कौम से जंग कर रहा है। इस ख्याल के आते ही एक दूसरा ख्याल उसे सताने लगा। वो राजकुमारी नहीं है, उसकी जात से कोई राज वाबस्ता है। सुल्तान महमूद को वो राज मालूम हो गया है और इसीलिए वो उसे हासिल करना चाहता है। लेकिन वो राज क्या है? महाराजा क्यों उस राज का इंकशाफ नहीं चाहते? इसमें क्या मसलियत है? देर तक वो उस ख्याल में गर्क रही, लेकिन उसके नाजुक दिमाग में कोई बात ना आई और रफ्ता रफ्ता वो फिर सबसे पहले ख्याल यानी कामनी और हारून की मोहब्बत के मामले में मुनहमिक हो गई। कुछ देर के बाद उन ख्यालात में थक कर उनसे पीछा छुड़ाने के लिए उसने दिल में कहा, ओह, अगर कामनी को हारून से मोहब्बत है तो हो। अगर हारून भी उससे मोहब्बत करने लगे तो मुझे क्या, मैं क्यों परेशान हूँ? हारून से मुझे क्या गरज? उसका ख्याल भी मुझे अपने दिल में नहीं लाना चाहिए। वो दुश्मन है मेरी कौम का, मेरे मजहब का, मेरे ईमान का, मेरे देवता का, और सबसे बड़ी बात यह कि वो मुसलमान है। सुनती हूँ गैर कुफ की लड़कियों को बड़ी हकारत से देखते हैं। मुझे भी वो जलील समझता होगा, फिर मैं क्यों उसका ख्याल करूं? यहाँ वो रुकी और उसने अपने दिल का जायजा लिया। उसे मालूम हो गया कि वो इस ख्याल से अपने दिल को फरेब नहीं दे सकती। उसके दिल में हारून की तस्वीर नक्श है और वो आसानी से उसे नहीं मिटा सकती, बल्कि कोशिश से भी उसे मिटा डालना मुश्किल है। वो घबरा कर उठ खड़ी हुई। आज अभी तक वो अपनी माता और पिता के सलाम को नहीं गई थी, चुनाचे उसके पास रवाना हो गई। उसके रहने के कमरे अगरचे कसर के एक जानिब थे, लेकिन उन कमरों का सिलसिला दूर तक फैलता चला गया, जो महारानी के कमरों पर जाकर खत्म होता था। तमाम कमरे निहायत दर्जा आरास्ता और पैरास्ता थे और उन कमरों में होती हुई उस बड़े हाल में दाखिल होने के लिए दरवाजे की तरफ बढ़ी, जिसमें सुबह के वक्त उसकी वालदा महारानी बैठा करती थी। उसने महाराजा रानी की बातें करने की आवाज सुनी। वो ठिठक गई और वापस जाने का ख्याल ही कर रही थी कि उसने अपने मुतालिक जिक्र होते सुना। वो खड़ी रह गई। महाराजा कह रहे थे, चंद्रमोहनी का राज सिवाय चंद आदमियों के और किसी को मालूम नहीं है, लेकिन हैरत है कि सुल्तान महमूद को कैसे मालूम हो गया। मुझे भी यही ताज्जुब हो रहा है। महाराजा, मेरे ख्याल में सोमनाथ के अंदर कोई ऐसा शख्स है जो हमारी जासूसी कर रहा है और सुल्तान को उसने खबर दी है। महारानी, ये तो यकीनी बात है, लेकिन देखना है कि ऐसा कौन शख्स हो सकता है। महाराजा, कोई हमारा ही हम कौम है, शायद सुल्तान महमूद ने उसे रिश्वत दी है। महारानी, या उसने सुल्तान महमूद से कोई मुआहिदा कर लिया हो। हाँ, हो सकता है। मैंने बहुत सी रातें इस गोरो होश में गुजार दी, लेकिन इस मोहम्मे को हल नहीं कर सका। ये राज मुझे, तुम्हें, धर्मपाल और शोभा देवी 4 आदमियों ही को मालूम है और ये उम्मीद नहीं कि इन चारों में से कोई इस राज को जाहिर कर सकता। लेकिन 12-14 साल के बाद ठहरो, कोई आ रहा है। दरअसल चंद्रमोहनी का हाथ गलती से दरवाजे के कवाड़ों पर पड़ गया, जिससे खटका हुआ और महाराजा और महारानी दोनों खामोश होकर दरवाजे की तरफ देखने लगे। चंद्रमोहनी मुतासिफ होकर खड़ी रह गई। महारानी ने पूछा, कौन है? अब चंद्रमोहनी को मुनासिब ना मालूम हुआ कि वो चोरों की तरह खड़ी रहे। वो कमरे में दाखिल हुई। महाराजा और महारानी दोनों उसे देखकर खुश हुए। दोनों के चेहरों पर मुसरत की लहर दौड़ गई। महारानी ने कहा, आओ बेटी। महाराजा ने ना दानस्तगी में बेसाख्तापन से कहा, आओ नूर चश्मी, इस वक्त हम दोनों तुम्हारा ही जिक्र कर रहे थे। चंद्रमोहनी ने बढ़कर दोनों के पैर छुए और उनके बराबर जरनिगार गदीले पर जा बैठी और तरन्नुम खेज लहजे में बोली, मेरा क्या जिक्र हो रहा था पिताजी? महारानी ने मानी खेज निगाहों से महाराजा को देखा। महाराजा ने कहा, यही जिक्र के तू आज इस वक्त तक क्यों नहीं आई? चंद्रमोहनी ने बचपन के प्यार भरे लहजे में कहा, कुछ और भी जिक्र था पिताजी? और जिक्र यह था कि मालूम हुआ है कि सुल्तान महमूद तुझे हासिल करने के लिए यहां आया है। महारानी ने जल्दी से कहा, यह क्या कहने लगे आप? महाराजा ने अपनी गलती का एहसास करते हुए कहा, जो बात मैं ना कहना चाहता था वो आज ना दानिस्तगी से निकल ही गई। हालांकि कई मर्तबा ऐसा कि जब चंद्रमोहनी मेरे सामने आई, मेरे दिल ने तकाजा किया कि मैं इसे ये बात बता दूं, लेकिन हर मर्तबा जब्त कर गया, मगर आज कह डाली। चंद्रमोहनी ने मसनूई ताज्जुब से कहा, सुल्तान महमूद मुझे हासिल करने के लिए यहां आया है? महाराजा, हाँ, उसकी एक चिट्ठी भी उसके मुतालिक आ चुकी है। उसने साफ तौर पर लिख दिया है कि अगर नौशाबा चंद्रमोहनी उसे दे दी जाए तो वो वापस लौट जाएगा।
चंद्रमोहनी ने मासूम निगाहों से महाराजा को देखकर कहा, लेकिन पिताजी। महाराजा ने पिदराना मोहब्बत भरे लहजे में कहा, इत्मीनान रखो नूर चश्मी, मैं अपनी जिंदगी में कभी तुझे उसके हवाले ना करूंगा। चंद्रमोहनी ने संभल कर बैठते हुए कहा, लेकिन पिताजी, एक मेरी कुर्बानी से मुल्क और कौम के ऊपर से आफत टल जाए तो मुझे भेंट चढ़ा दीजिए। महाराजा और महारानी दोनों उसका ये इशार देखकर बहुत मुतासिर हुए। महारानी ने उसकी चांद सी पेशानी चूमकर कहा, मैं अपनी बेटी का बलिदान कभी ना होने दूंगी। मगर सोचिए, मुल्क तबाही के किनारे पर खड़ा है, कौम की कश्ती मंझधार में आ गई है, मलिक सुल्तान महमूद अपनी जिद पर डटा हुआ है। एक ही दिन की जंग में सैकड़ों औरतें विधवा हो गई हैं, सैकड़ों बच्चे यतीम हो गए हैं, कल ईश्वर जाने क्या हो। महाराजा, फिक्र ना कर बेटी, हजारों नहीं लाखों राजपूत मुल्क और कौम पर कुर्बान होने के लिए मेरे झंडे के नीचे जमा हुए हैं। राजपूतों की आन दुनिया में मशहूर है, मैं भी राजपूत हूं। मैं हरगिज भी ये जिल्लत गवारा नहीं कर सकता कि तुझे सुल्तान महमूद के हवाले कर दूं। मगर ईश्वर ना करे हमारे लश्कर को शिकस्त हो गई तो। महाराजा, तो हम सब वो करेंगे जो हमारे बुजुर्ग करते चले आए हैं। राजपूतों में यह रस्म थी कि जब वो ये देखते थे कि फतह की उम्मीद कम है तो अपनी औरतों और मासूम लड़कियों को जिंदा आग में जला डालते थे और खुद लड़कर मर जाते थे। सती की एक दूसरी रस्म भी जारी थी, वो ये थी कि जब किसी औरत का शोहर मर जाता था तो बेवा को शोहर की लाश के साथ ही और उसी लिबास और जेवरात पहनाकर जिंदा आग में जला डाला जाता था। चंद्रमोहनी, यानी महाराजा, यानी तमाम राजपूतनियां सती हो जाएंगी और सारे राजपूत लड़कर मर जाएंगे। चंद्रमोहनी, सोचिए किस कदर होलनाक मंजर होगा वो। महाराजा, बहादुरों की शान यही है बेटी कि मर जाएं लेकिन अपनी खानदानी अजमत और अपनी आन पर धब्बा ना लगने दें। चंद्रमोहनी, लेकिन पिताजी, आखिर सुल्तान महमूद मुझे क्यों तलब करता है? महाराजा, ये एक राज। महारानी ने जल्दी टोकते हुए कहा, कैसा राज? महाराजा अपनी गलती पर मुतनब्बे हुए। उन्होंने संभल कर कहा, राज क्या, ये मुसलमान बादशाह अच्छे ख्यालात के नहीं होते। बेटी तो इन बातों को अभी नहीं जानती। चंद्रमोहनी समझ गई कि महाराजा राज का जिक्र करके उसे जाहिर कर देना चाहते थे, लेकिन महारानी ने बरवक्त टोक कर उन्हें मना कर दिया। उसे महसूस हुआ कि महारानी नहीं चाहती कि यह राज जाहिर हो, हालांकि वो चाहती थी कि किसी तरह राज का पर्दा उठ जाए और उसे मालूम हो जाए कि दरअसल वो कौन है और क्यों सुल्तान महमूद उसे हासिल करना चाहता है। लेकिन उसकी उलझन में कमी ना हुई बल्कि और इजाफा हो गया, क्योंकि यह तीसरा मौका था कि जो उसके पिता महाराजा सोमनाथ ने भी उसे बता दिया कि सुल्तान महज उसे हासिल करने के लिए जंग कर रहा है। महारानी ने कहा, जाओ बेटी, अब तुम बागीचे में सैर कराओ। चंद्रमोहनी भी ये समझ गई कि अब मजीद इसरार फजूल है, उसे राज के मुतालिक कुछ न बताया जाएगा। उठी और प्रणाम करके चल खड़ी हुई। जब सुबह हुई तो सुल्तान महमूद को मालूम हो गया कि रात को बुरहान की होशियारी से न सिर्फ 250 राजपूतों को ठिकाने लगा दिया बल्कि बहुत सी कश्तियां भी मुसलमानों के कब्जे में आ गई हैं। अब उन कश्तियों के जरिए से साहिल समंदर पर हमला करके सबसे पहले बंदरगाह पर कब्जा कर लेना चाहिए। चुनाचे उन्होंने अल्तोनताश और अमीर अली खोशाबंद से मशवरा किया तो दोनों अफसरों ने सरदस्त बंदरगाह पर हमला करने की तायद नहीं की बल्कि किले पर ही योरिश करने की तरगीब दी। सुल्तान ने भी उनकी राय तस्लीम कर ली और उन दोनों अफसरों को आज फिर किले पर हमला करने का हुक्म दिया। अल्तोनताश और अमीर अली दोनों अपने अपने दस्तों को लेकर आहिस्ता आहिस्ता किले की तरफ बढ़े। राजपूत उसी वक्त से जब से मुसलमानों ने सुबह की नमाज पढ़ी थी फसील पर खड़े उनकी नकलो हरकत का बगौर मुआयना कर रहे थे। तमाम बड़े बड़े अफसरान बुर्जों में आ बैठे थे। धर्मपाल और चंद दीगर राजे और सुखदेव भी उसी बुर्ज में आकर बैठ गए थे। धर्मपाल ने कहा, मेरे ख्याल में कल दिन भर मुसलमान कुछ तैयारियां करते रहे हैं और आज किले पर हमले का कोई नया तरीका इस्तेमाल करेंगे। महाराजा, ख्याल तो मेरा भी यही है। मुझे इस बात का अफसोस है कि हमारी सिपाह और हमारे अफसर मुसलमानों के बराबर जफाकश, मुस्तकिल मिजाज, निडर और बहादुर नहीं है। किस कदर अफसोसनाक बात है कि राजपूतों की तादाद मुसलमानों से कहीं ज्यादा है और फिर हम महसूर हैं, मैदान में निकलकर मुसलमानों का मुकाबला नहीं कर सकते। धर्मपाल, मुसलमान ऐसी कौम नहीं है जिसका मुकाबला आसान हो। इस कौम में जिहाद यानी लड़ाई भी सवाब में दाखिल है। सुना है कि होशमंद मुसलमान पर नमाज किसी वक्त भी माफ नहीं है, लेकिन लड़ाई के वक्त नमाज भी माफ हो जाती है। इसके अलावा मुसलमानों का यह अकीदा है कि मौत का वक्त और जगह सब अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दी है, जो अपने वक्त पर और अपनी जगह जरूर आएगी। कोई ताकत इसे रोक नहीं सकती और जिसकी मौत नहीं है कोई उसे मार नहीं सकता। इसलिए मुसलमान दलेरी से लड़ते हैं, समझते हैं कि अगर उनकी मौत आ गई है तो रुकेगी नहीं
اور اگر موت کا وقت ابھی نہیں آیا تو وہ مریں گے نہیں بلکہ ماریں گے۔ اس پر ان کا یہ خیال کہ جنگ میں شہید ہو گئے تو ان کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے، انہیں نجات مل جائے گی اور وہ جنت میں داخل ہو جائیں گے، اور اگر زندہ رہے تو سب سے زیادہ ثواب کے مستحق ہوں گے اور غازی کہلائیں گے۔ اس کے برعکس ہم ہندوؤں کا عقیدہ ہے کہ انسان نے جو کچھ کیا ہے اس کی سزا ضرور پائے گا، خواہ کوئی کام کیسا بھی کیا جائے، لیکن کرموں کی سزا ضرور ملے گی۔ ایشور ہرگز معاف نہ کرے گا، اور یہ سزا مختلف جونوں میں داخل ہو کر پیدا ہونے اور مرنے کے ذریعے سے ملے گی۔ ہماری جنگ مذہبی جنگ نہیں ہے، کیونکہ لڑ کر مرنے سے بھی ہمارے اعمالوں میں تخفیف نہ ہوگی، اس لیے ہم لڑنے سے جی چراتے ہیں اور مسلمان بے دھڑک ہو کر لڑتے ہیں۔ مہاراجا، آپ نے درست فرمایا، لیکن کیا یہ ہمارے مذہب میں خامیاں ہیں؟ دھرم پال، جب دانشمند لوگ غور و فکر کرتے ہیں تو انہیں خامیاں ضرور نظر آتی ہیں، لیکن اس وقت اس ذکر کو جانے دیجیے۔ دیکھیے وہ مسلمانوں نے یلغار شروع کر دی، سب کی نگاہیں میدان جنگ کی طرف اٹھ گئیں۔ مسلمان نہایت ضبط و نظام کے ساتھ قلعے کی طرف بڑھے چلے آ رہے تھے۔ راجپوت فصیل پر کھڑے انہیں بڑھتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ جب مسلمان زیادہ قریب آ گئے تو دفتن راجپوتوں نے شور کرنا شروع کیا۔ ان کے گل مچانے سے سومناتھ کے قلعے، شہر اور مندر والوں کو معلوم ہو گیا کہ آج پھر مسلمانوں نے یورش کی ہے۔ پرامن شہری لوگ ہر حملے کے وقت خوف و دہشت سے کانپنے لگتے۔ ان کا وہم و ہراس اس وجہ سے اور بڑھ جاتا تھا کہ انہیں راجپوتوں کی بہادری پر اطمینان نہیں تھا۔ اطمینان کیسے ہوتا؟ وہ دیکھ رہے تھے کہ راجپوت مسلمانوں سے 6 گنا ہے، یعنی ایک مسلمان کے مقابلے میں 6 راجپوت ہیں، اور پھر ان میں اس قدر جرت نہیں ہے کہ قلعے سے باہر نکل کر مسلمانوں کا مقابلہ کر کے انہیں شکست دے کر بھگا دیں۔ راجپوت اتنا ٹڈی دل لشکر ہوتے ہوئے بھی محصور ہیں۔ یہی بے اطمینانی اور یہی خوف کی وجہ تھی۔ انہیں خیال ہی نہیں بلکہ یقین تھا کہ اگر کسی طرح سے مسلمان قلعے کے اندر گھس آئے تو راجپوتوں کا صفایا کر ڈالیں گے، اور جب قلعے پر ان کا قبضہ ہو گیا تو شہر اور مندر کو فتح کر لینا کیا مشکل ہے۔ راجپوت فصیل کی 4 دیواری سے لگے کھڑے چلے آ رہے تھے۔ جو ہی انہوں نے تیروں کی باڑ آتے دیکھی فوراً جھک گئے۔ جو جھک گئے وہ تو بچ گئے، لیکن جو اجل رسیدہ کھڑے رہ گئے تیر ان کی پیشانیوں اور چہروں میں آ کر پیوست ہو گئے۔ انہوں نے خوفناک چینخیں ماری اور الٹ کر گرے۔ کچھ راجپوت تو زخمیوں کو اٹھانے میں مصروف ہوئے، کچھ فلاخنوں میں سنگریزے رکھ رکھ کر سنگ باری کرنے لگے۔ راجپوتوں نے جوش اور غصے میں آ کر نہایت پھرتی اور بڑی قوت سے سنگ اندازی شروع کر دی۔ آج مسلمان ایک ہی جگہ جمے تھے، پتھروں کو روکتے اور تیروں کی باڑیں مارتے رہے۔ دیر تک یہی سلسلہ جاری رہا۔ پتھروں اور تیروں سے راجپوت اور مسلمان دونوں ہی زخمی ہوتے رہے، لیکن پتھر مسلمانوں کو اس قدر نقصان نہیں پہنچا رہے تھے جس قدر تیر راجپوتوں میں حشر انگیزی کر رہے تھے۔ شروع میں تو مسلمانوں کے لشکر کی اگلی صفیں ہی تیر باری کرتی رہی، لیکن رفتہ رفتہ اور صفوں نے بھی تیر برسانے شروع کر دیے، اور کچھ ایسے پھرتی اور اس کثرت سے تیر افغنی کی کہ راجپوتوں کو فصیل پر کھڑا ہونا یا فصیل کی 4 دیواری سے سر ابھارنا مشکل ہو گیا۔ جو شخص ذرا بھی سر اونچا کرتا تھا تیر اس کے سر میں ترازو ہو جاتا تھا۔ تمام راجپوت بیٹھ گئے۔ مسلمانوں کو یہ اچھا موقع مل گیا، وہ تیزی سے بڑھ کر فصیل کے نیچے آ گئے، لیکن کچھ مسلمان فصیل سے فاصلے پر کھڑے برابر تیر برساتے رہے، اور انہوں نے راجپوتوں کو اتنا موقع نہ دیا کہ وہ سر ابھار کر یہ دیکھ لیتے کہ مسلمان فصیل کے نیچے پہنچ گئے ہیں۔ آج مسلمان ریشم کی مضبوط کمندیں اور ریشمی رسوں کی سیڑھیاں بھی اپنے ساتھ لائے تھے۔ وہ فصیل کی دیوار کے نیچے ہی نیچے پھیل گئے، اور متعدد سواروں نے گھوڑوں پر کھڑے ہو کر کمندیں اور سیڑھیاں فصیل پر پھینکی۔ چونکہ فصیل کی دیوار میں کنگورے نکلے ہوئے تھے، اس لیے کئی کمندیں اور کئی سیڑھیاں کنگوروں میں پھنس گئی، اور جہاں باز مسلمانوں نے ڈھالیں سروں پر رکھ کر اور تلواریں منہ میں دبا کر کمندوں اور سیڑھیوں کے ذریعے سے اوپر چڑھنا شروع کیا۔ راجپوتوں کو مسلمانوں کے سروں پر رکھی ہوئی سیاہ ڈھالیں فصیل کی دیوار سے ابھرتی ہوئی معلوم ہوئی تو پہلے تو وہ انہیں دیکھ کر خوف زدہ ہوئے، بعد النظر میں سمجھ ہی نہ سکے کہ یہ کیا چیزیں ابھرتی چلی آ رہی ہیں، لیکن جب مسلمانوں کے چہرے نظر آئے تو نہایت شور سے چلائے، ملیچ مسلمان، ملیچ مسلمان۔ جو مسلمان کنگوروں سے سر ابھار چلے تھے وہ جلدی سے فصیل پر کود گئے، اور اس طرح کودتے ہی انہوں نے منہ میں سے تلواریں نکال کر ہاتھوں میں لی اور سروں پر سے ڈھالیں اتار کر سنبھالی اور نہایت شدت سے حملہ آور ہوئے۔ انہیں اس طرح فصیل پر کود کر حملہ کرتے ہوئے دیکھ کر راجپوتوں کو بھی جوش اور غصہ آ گیا، وہ بھی مسلمانوں پر ٹوٹ پڑے اور جنگ شروع ہو گئی۔ تلواریں نہایت پھرتی سے چلنے لگی، کھٹا کھٹ کی آواز سے فصیل گونج اٹھی۔ مسلمانوں کی بہت تھوڑی تعداد فصیل پر پہنچی تھی، زیادہ سے زیادہ 50-60 آدمی ہی پہنچنے پائے تھے کہ راجپوت پل پڑے، اور انہوں نے یہ بھی کوشش کی کہ سیڑھیوں اور کمندوں کو کاٹ ڈالیں تاکہ مسلمانوں کی آمد کا سلسلہ ہی بند ہو جائے۔ ہزاروں راجپوتوں کے مقابلے میں گنتی کے چند مسلمان ڈٹ گئے تھے،
اور شیروں کی طرح ادھر ادھر اور سامنے کی جانب جھپٹ جھپٹ کر حملے کر رہے تھے۔ انہوں نے جب یہ بات دیکھی کہ راجپوت کمندوں اور سیڑھیوں کو کاٹنا چاہتے ہیں تو وہ ان کی طرف جھپٹے اور نہایت پرجوش حملے کر کے انہیں مار کاٹ کر یا تو گرا دیا یا ڈرا دھمکا کر پیچھے ہٹا دیا۔ اگر کمندیں یا سیڑھیاں کاٹ ڈالی جاتی تو وہ مسلمان جو ان کے ذریعے سے چڑھے چلے آ رہے تھے نیچے گر پڑتے، اور چونکہ فصیل سطح زمین سے تقریباً 50-60 فٹ بلند تھی اس لیے ان کی ہڈیاں ریزہ ریزہ ہو جاتی۔ راجپوتوں کو بھی ترارا آ گیا اور انہوں نے پھر پرجوش حملہ کر کے مسلمانوں کو دبانا اور پیچھے ہٹانا شروع کیا۔ مسلمان اپنی قوت و طاقت سے زیادہ جدوجہد سے لڑ رہے تھے۔ وہ حملہ آوروں کو پیچھے ہٹانے یا مار ڈالنے کے لیے نہایت پرزور حملے کر رہے تھے۔ ان کی تلواریں راجپوتوں کو برابر کاٹ رہی تھی، لیکن افسوس ان کی تعداد بہت ہی کم تھی، اتنی کم کہ آٹے میں نمک کی مثال بھی نہیں کہی جا سکتی۔ اور چونکہ ابھی تک چند ہی سیڑھیاں اور کمندے کنگوروں میں آ کر پھنسی تھی اس لیے مسلمانوں کی آمد کا سلسلہ بھی واجبی ہی تھا۔ اب بڑھتے بڑھتے وہ 100 یا 150 کے قریب ہو گئے تھے، اور انہوں نے اپنی بے مثل جرت سے راجپوتوں کو روک رکھا تھا اور ان کا مقابلہ نہایت دلیری سے کر رہے تھے۔ لیکن جب کہ ہزاروں راجپوت ان پر ٹوٹ پڑے تھے اور ہر طرف سے ان پر تلواروں کا می برس رہا تھا، وہ کیا بہادری دکھا سکتے تھے؟ پھر بھی کمال جوش و جرت سے لڑ رہے تھے۔ انہوں نے 500 راجپوتوں کو ہلاک کر ڈالا اور 800 کے قریب زخمی کر دیے تھے۔ مسلمانوں میں سے بھی اکثر شدید طور پر مجروح ہو گئے تھے اور وہ اس قابل ہی نہ رہے تھے کہ تلواریں چلانا تو درکنار حملے بھی روک سکے۔ ان میں سے کئی تو بیٹھ گئے تھے، کئی گر پڑے تھے اور کئی شہید ہو گئے تھے۔ اگر مسلمان زیادہ تعداد میں فصیل پر پہنچ جاتے تو قلعہ فتح ہی ہو گیا تھا، لیکن کوئی ذریعہ مسلمانوں کی تعداد کثیر کے پہنچنے کا نہ تھا، اس لیے جو مسلمان فصیل پر پہنچ گئے تھے وہ سب زخمی ہو گئے تھے، اور جو 2-2 4-4 پہنچتے جاتے تھے وہ بھی زخمی ہوتے جاتے تھے۔ راجپوتوں کو یہ دیکھ دیکھ کر بڑی حرارت آ رہی تھی کہ گنتی کے چند مسلمان بھی ان کے قابو میں نہ آتے تھے اور پرجوش حملے کر کے انہیں بے درے قتل کر رہے تھے۔ آخر انہوں نے جوش میں آ کر حملہ کیا۔ اگرچہ مسلمانوں نے ان کا حملہ روکنے میں پوری قوت صرف کر دی، لیکن ہزاروں راجپوتوں کے مقابلے میں ان کی ایک بھی نہ چلی اور وہ پسپا ہو کر فصیل کی دیوار سے جا لگے۔ یہ خیال ہو گیا تھا کہ مسلمان عنقریب قتل کر ڈالے جائیں گے، لیکن انہیں بھی ترارا آ گیا اور انہوں نے غضبناک شیروں کی طرح بڑھ کر ایک پرجوش حملہ کر کے بہت سے راجپوتوں کو مار ڈالا۔ مگر راجپوتوں نے بھی جوابی حملہ کر کے مسلمانوں کو قتل کرنا شروع کر دیا۔ کچھ مسلمان مقابلے کی تاب نہ لا کر کمندوں اور سیڑھیوں کے ذریعے سے نیچے کود گئے۔ اس مارکے میں تقریباً 150 مسلمان شہید ہو گئے اور راجپوت 1700 کے قریب مارے گئے اور 2000 کے قریب زخمی ہو گئے۔ شام کے وقت یہ مہم ناکامی پر ختم ہو گئی اور مسلمان واپس لوٹ گئے۔ چندر موہنی نے ایک دو سے نہیں متعدد افراد سے بات سنی تھی کہ اس کی ذات سے کوئی راز وابستہ ہے، لیکن کوئی بھی اس راز کو بتانے پر آمادہ نہ ہوا۔ اگر شوبھا دیوی نے انکشاف کا ارادہ بھی کیا تو ایسا اتفاق پیش آیا کہ وہ ظاہر نہ کر سکی۔ چندر موہنی کی الجھن بڑھتی جاتی تھی، خصوصاً اس وقت سے اس کی حیرت اور بھی بڑھ گئی تھی جب سے اس نے یہ سنا تھا کہ سلطان محمود محض اس کی ہی وجہ سے سومنات پر حملہ آور ہوئے ہیں۔ چند روز سے کامنی چندر موہنی کی خدمت میں زیادہ حاضر باش رہنے لگی تھی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے وہ پچھلی غلطیوں کی تلافی کر رہی ہے، مگر چندر موہنی اس کی طرف سے کچھ کھٹکی ہوئی تھی۔ دھرم پال کا یہ کہنا اس کو ذہن نشین ہو گیا تھا کہ کامنی اور سکھدیو دونوں سے ہوشیار رہے، اس لیے وہ اس سے ہوشیار رہتی تھی۔ اگرچہ کامنی نے کوئی ایسی حرکت نہ کی تھی جس سے چندر موہنی کو مزید شبہ ہوتا، لیکن پھر بھی وہ اس کی طرف سے مشکوک تھی۔ ایک روز دن چھپے کے قریب کامنی اور چندر موہنی دونوں میٹھی باتیں کر رہی تھی کہ کامنی نے کہا، راجکماری تم نے ایک نئی بات بھی سنی ہے؟ چندر موہنی نے کہا، جب یہ ملیچ سومنات کا محاصرہ کیے پڑے ہیں اس وقت سے نت نئی باتیں سننے میں آتی ہیں، لیکن میں تو سمجھتی ہوں یہ زیادہ تر افواہیں ہوتی ہیں۔ کامنی، میں نے بھی اس افواہ کو افواہ ہی سمجھا تھا، لیکن رات اس کی تصدیق ہو گئی۔ چندر موہنی، کیا؟ کامنی، جب مسلمان فصیل پر چڑھ آئے تھے سنا تھا کچھ لوگ چھپ کر قلعے میں رہ گئے۔ چندر موہنی نے حیرت بھری نظروں سے کامنی کو دیکھتے ہوئے کہا، یہ کیسے ممکن ہے؟ کامنی، جب میں نے سنا تھا تو مجھے بھی اس کا یقین نہیں آیا تھا، لیکن… چندر موہنی، لیکن کیا؟ کامنی، اپنی آنکھوں سے دیکھ کر یقین کرنا پڑا۔ تم نے کیا دیکھا؟ رات میں تمہارے پاس آ رہی تھی، چاندنی کھلی ہوئی تھی، مجھے ایک سیاہ پوش نظر آیا۔ سیاہ پوش؟ چندر موہنی نے حیران ہوتے ہوئے کہا، جی ہاں، سر سے پاؤں تک سیاہ لبادے میں لپٹا ہوا تھا۔ میں نے سنا تھا کہ جو مسلمان قلعے میں رہ گئے ہیں وہ سیاہ لباس میں ملبوس ہیں اور اندھیری رات میں گھومتے ہیں، لیکن اس سے ان کی منشا کیا ہے؟ ان کی منشا تم نے اب تک نہیں سمجھا؟ میں نے تو یہ افواہ ہی اس وقت سے سنی ہے۔
میں نے خیال کیا تھا کہ جس طرح یہ افواہ میں نے اور دوسری لڑکیوں نے سنی ہے تم نے بھی سن لی ہوگی۔ مجھ سے آج تک بھی کسی نے اس کا ذکر نہیں کیا۔ شاید اس وجہ سے نہ کیا ہو کہ مہاراجا نے سب کو منع کر دیا تھا۔ لیکن یہ ممانعت کیوں کی گئی؟ اس لیے کہ تم خوف زدہ نہ ہو جاؤ۔ کیا ان سیاہ پوش مسلمانوں کا تعلق بھی میری ذات سے ہے؟ جی ہاں، سنا یہ ہے کہ وہ تمہیں رات کو اٹھا لے جانا چاہتے ہیں۔ یہ بات سن کر چندر موہنی کچھ متفکر ہو گئی۔ اس نے کچھ وقفے کے بعد کہا، مگر کیا مسلمان ایسی جرت کر سکتے ہیں؟ ان سے کوئی بات بعید نہیں ہے۔ اچھا، جب تم نے اس سیاہ پوش کو دیکھا تو؟ میں ڈر گئی اور مجھ پر کچھ ایسا خوف طاری ہوا کہ گلا خشک ہو گیا، آواز نہ نکل سکی، جسم میں تھر تھری پڑ گئی۔ اس وقت دو اور لڑکیاں بھی آ گئی۔ ان میں سے ایک نے کہا، تم شاید سیاہ پوش مسلمان کا ذکر کر رہی ہو۔ کامنی، ہاں، تم نے بھی اس کے متعلق کچھ سنا ہے؟ وہی لڑکی، آدھی رات کو مختلف اوقات میں دیکھا گیا تھا، نہایت دراز قد انسان تھا۔ کامنی، بالکل سچ ہے، پہلی نظر میں تو میں اسے بھوت ہی سمجھتی تھی۔ وہی لڑکی، سب نے اسے بھوت ہی سمجھا تھا۔ جب میں نے دن میں سنا تو خوف کی تھرتھری میرے جسم میں دوڑ گئی، اور تم نے رات کے وقت اسے دیکھا تھا؟ کامنی، اور اس وقت جب کہ میں تنہا تھی۔ چندر موہنی، تم نے اسے کس طرف جاتے دیکھا تھا؟ کامنی، اس نے شاید میرے پیروں کی چاپ سن لی تھی، کیونکہ وہ میری طرف گھوما۔ سیاہ نقاب سے اس کا چہرہ ڈھکا ہوا تھا۔ میں خوف و دہشت سے لرز گئی۔ مجھے ایسا معلوم ہوا جیسے وہ جھپٹ کر مجھ پر حملہ کرنے والا ہے۔ میری آنکھیں بند ہو گئیں، اور جب کچھ وقفے کے بعد ڈرتے ڈرتے میں نے آنکھیں کھولی تو وہ غائب ہو چکا تھا۔ چندر موہنی، کاش تم گل مچا دیتی۔ کامنی، اتنی ہمت اور طاقت ہی بدن میں باقی نہ رہی تھی۔ ایک لڑکی، لیکن ان مسلمانوں کی جرت تو دیکھو، قلعے کے اندر چھپے ہوئے ہیں، دن میں ایشور جانے کہاں رہتے ہیں، رات کو نکل آتے ہیں، یہ بھی معلوم نہیں کہ کھاتے کیا ہیں اور کہاں سے کھانے کے لیے لاتے ہیں۔ کامنی، جب میں نے اس افواہ کو سنا تھا تو مجھے یقین نہیں آیا تھا، لیکن رات کو جب سے دیکھا ہے بڑا خوف پیدا ہو گیا ہے۔ معلوم نہیں مہاراجا اور مہارانی نے کیا انتظام کیا ہے۔ دوسری لڑکی، سنا ہے خاموشی سے انتظام کیا جا رہا ہے، چونکہ انہیں خیال ہے کہ کہیں راجکماری ڈر نہ جائیں، اس لیے انہوں نے سب کو ہدایت کر دی ہے کہ راجکماری سے اس کا ذکر نہ کیا جائے۔ کامنی، میں نے یہ ذکر اس لیے کیا ہے کہ راجکماری رات کو ہوشیار رہا کریں، دشمن ان کی طاق میں ہے اور انواز کے اندر موجود ہے۔ اس وقت دن چھپ گیا تھا اور کنیزوں نے تمام کمروں اور سارے صحن میں روشنی کر دی تھی۔ چندر موہنی نشست گاہ کے کمرے میں بیٹھی تھی۔ اس کے دل پر سیاہ پوشوں کی ہیبت چھانے لگی۔ اس نے کہا، لیکن سیاہ پوش مجھے لے کر قلعے سے باہر نہیں نکل سکتے۔ کامنی، اس بھروسے پر نہ رہنا، جس طرح وہ کمندیں اور ریشم کی ڈور کی سیڑھیاں قلعے کے کنگوروں میں اٹکا کر نیچے سے اوپر آئے تھے، اسی طرح اوپر سے نیچے جانے میں کون سی بات مانے ہو سکتی ہے۔ دوسری لڑکی، یہ مسلمان بڑے چنڈال ہیں، ان کی ساری باتیں حیرت ناک ہیں۔ اب یہی بات کیا کچھ کم تعجب خیز ہے کہ وہ قلعے کے اندر موجود ہیں اور کسی کے ہاتھ نہیں آتے۔ اس وقت ایک خادمہ آئی، اس نے کہا، راجکماری جی، آپ کو مہارانی یاد فرما رہی ہیں۔ چندر موہنی، میں خود ان سے ملنا چاہتی تھی، چلو۔ چندر موہنی اٹھی۔ کامنی نے التجائی نگاہوں سے اسے دیکھ کر کہا، کہیں سیاہ پوشوں کا ذکر ان سے نہ کر دیجئے گا۔ چندر موہنی، یہ ذکر تو میں ضرور کروں گی، لیکن تم میں سے کسی کا نام نہ لوں گی۔ کامنی، ہاں، لیکن بہتر تو یہی تھا کہ ذکر نہ کرتی، مگر ذکر بھی کیجئے تو کسی کا نام نہ لیجئے گا، ورنہ ہم سب پر عذاب نازل ہو جائے گا۔ چندر موہنی، اطمینان رکھو، میں کسی کا نام نہ لوں گی۔ چندر موہنی چلی اور کنیزوں کے جھرمٹ میں مہارانی کے پاس پہنچی۔ اس نے حسب دستور دونوں ہاتھ جوڑ کر مہارانی کے پیر چھوئے۔ مہارانی نے خوش ہو کر اسے دعا دی اور اپنے پاس بٹھا کر کہا، آج نامعلوم کیوں میری طبیعت پریشان ہے، جیسے کوئی افتاد پڑنے والی ہے، جی چاہتا ہے تجھے آج جی بھر کر خوب پیار کروں۔ یہ کہتے ہی اس نے چندر موہنی کو اپنی آغوش میں کھینچ کر اس کی پیشانی چومی۔ چندر موہنی نے کہا، ماتا جی، آپ نے بھی سیاہ پوش مسلمانوں کا تذکرہ سنا ہے؟ مہارانی کے چہرے سے فکر و تشویش کی علامتیں ظاہر ہوئی۔ اس نے پوچھا، کیا تو نے بھی کچھ سنا؟ جی ہاں، سنا ہے، مگر مجھے یقین نہیں آیا۔ ایسی افواہوں پر یقین نہیں کرنا چاہیے بیٹی۔ مگر تجھ سے کس نے کہا؟ میرے خیال میں انواز کی تمام کنیزوں کو یہ بات معلوم ہے۔ عورتیں پیٹ کی ہلکی ہوتی ہیں، وہ کسی بات کو سن کر ضبط نہیں کر سکتی۔ بیٹی، سنا تو میں نے بھی ہے، مگر دیکھا نہیں، اس لیے میں اس افواہ کا یقین نہیں کرتی، تو بھی یقین نہ کر۔ چندر موہنی سمجھ گئی کہ ضرور اس افواہ کی اصلیت ہے۔ اس نے کہا،
آپ کنیزوں کو ہدایت کر دیجئے کہ رات کو زیادہ ہوشیار اور خبردار رہیں۔ میں نے پہلے ہی سے ہدایت کر دی ہے، ساری رات پہرا رہتا ہے۔ 10 اور 15 کنیزوں کے گول بنا دیے گئے ہیں اور وہ ہر کمرے، ہر برآمدے اور صحن کے ہر گوشے میں گھومتی رہتی ہیں۔ تب تو کوئی اندیشہ نہیں ہے۔ فکر نہ کر بیٹی، اندیشہ کیا ہونا ہے۔ کچھ ادھر ادھر کی باتیں کر کے چندر موہنی اپنے کمرے میں آئی۔ چونکہ کھانے کا وقت ہو گیا تھا اس لیے وہ اس کمرے میں پہنچی جہاں کھانا کھایا کرتی تھی۔ کھانا کھا کر باغیچے میں نکل گئی اور چاندنی رات میں روشوں پر گھومنے لگی۔ اس کے ساتھ اس وقت بھی 15-20 کنیزیں اور سہیلیاں تھیں۔ وہ کچھ دیر چہل قدمی کرنے کے بعد واپس آئی اور خوابگاہ میں چلی گئی۔ کنیزوں نے شب خوابی کا لباس پہنایا اور وہ بستر پر دراز ہو گئی۔ روزانہ وہ رات کو پڑھتے ہی سو جایا کرتی تھی، لیکن آج اس نے کچھ ایسی باتیں سنی تھی جس سے طبیعت یکسو نہ تھی۔ اسے نیند نہ آئی اور وہ دیر تک پڑی کروٹیں بدلتی رہی۔ اسے رہ رہ کر یہ خیال آ رہا تھا کہ کہیں سیاہ پوش اسے اٹھا کر نہ لے جائیں۔ اسی خیال نے اس کی نیند اڑا دی تھی، لیکن آخر رفتہ رفتہ اسے نیند آنے لگی اور اس کی ہوش ربا آنکھیں بند ہونے لگی۔ تقریباً نصف شب گزرنے پر وہ غافل ہو کر سو گئی۔ نہ معلوم کتنی دیر سوئی ہوگی کہ دفعتاً اس کی آنکھ کھل گئی۔ دیکھا تو ایک سیاہ پوش اس کے اوپر جھکا ہوا تھا۔ خوف و دہشت سے اس کے جسم میں تھر تھری پیدا ہو گئی، آنکھیں خود بخود بند ہونے لگی۔ کمرے میں اس وقت بھی خاصی روشنی ہو رہی تھی اور روشنی میں ہی اس نے سیاہ پوش کو اپنے اوپر جھکے ہوئے دیکھا تھا۔ اسے حوصلہ نہ ہوا کہ وہ حرکت کرے یا گل مچائے۔ اسے سیاہ پوش کی مضبوط گرفت اپنے جسم پر محسوس ہوئی، جیسے وہ اسے اپنی گود میں اٹھا رہا ہو۔ اس نے ہلکی سی چیخ ماری اور بے ہوش ہو گئی۔ صبح کو جب چندر موہنی کی کنیزیں بیدار ہوئی تو حسب معمول خوابگاہ کے باہر کھڑی ہو کر انتظار کرنے لگی کہ کب راجکماری بیدار ہو کر انہیں طلب کرتی ہے۔ وہ نہایت خاموشی سے کھڑی تھی۔ آفتاب طلوع ہونے سے قبل چندر موہنی انہیں طلب کر لیا کرتی تھی، کیونکہ اس کا معمول تھا کہ اٹھتے ہی شب خوابی کا لباس اتار کر ضروریات سے فراغت کرنے جاتی تھی اور وہاں سے آگے غسل کیا کرتی تھی۔ لیکن آج سورج نکل آیا تھا اور راجکماری نے ابھی تک انہیں طلب نہیں کیا تھا۔ چونکہ آج سے پہلے کبھی ایسا اتفاق نہیں ہوا تھا، اس لیے تمام کنیزیں حیران ہو کر ایک دوسری کا منہ تک رہی تھی۔ گفتگو اس لیے نہ کر سکتی تھی کہ کہیں راجکماری سو نہ رہی ہو اور ان کی آواز سن کر بیدار ہو جائے، جس سے وہ ماتوب ہو جائیں۔ انہیں کھڑے کھڑے کئی گھنٹے گزر گئے۔ سورج کافی اوپر آ گیا اور دھوپ تمام قصر میں پھیل گئی۔ اب کنیزوں کی تشویش بڑھنے لگی۔ ان میں سے ایک نے کہا، کہیں نصیب دشمنا کچھ طبیعت تو خراب نہیں ہو گئی ہے؟ دوسری بولی، ضرور کوئی خاص بات ہوئی ہے ورنہ اب تک وہ بیدار ہو گئی ہوتی۔ تیسری، کچھ کھٹکا کرنا چاہیے۔ چوتھی، ممکن ہے رات کو دیر میں نیند آئی ہو اور اب تک استراحت فرما رہی ہو۔ پانچویں، لیکن ان کے مہارانی کو سلام کے لیے جانے کا وقت بھی ہو گیا ہے، اگر وہ ان کو سلام کو نہ گئیں تب کیا ہوگا؟ چھٹی، لیکن ہم انہیں بیدار کرنے کی جرت بھی تو نہیں کر سکتی۔ غرض اس قسم کی گفتگو میں اور بھی وقت گزر گیا اور راجکماری نے انہیں اب بھی طلب نہ کیا۔ اب تمام کنیزوں کو فکر ہوا۔ اس وقت چند سہیلیاں وہاں آ گئیں، ان میں کامنی بھی تھی۔ کامنی نے آتے ہی دریافت کیا، راجکماری کہاں ہے؟ ایک کنیز نے لبوں پر انگشتے شہادت رکھ کر آہستگی سے کہا، ابھی سو رہی ہے۔ کامنی، ابھی سو رہی ہے؟ تعجب ہے، تم نے جا کر بیدار کیوں نہ کر دیا؟ دوسری کنیز، اس لیے کہ کہیں خفا نہ ہو جائے۔ کامنی، ٹھہرو میں اندر جا کر دیکھتی ہوں۔ حیرت ہے اب تک سونے کی کیا وجہ؟ کامنی نے قدم بڑھایا ہی تھا کہ مہارانی آ گئی۔ سب اس کی تعظیم کے لیے جھک گئی۔ مہارانی نے پوچھا، چندر موہنی کہاں ہے؟ کامنی نے جواب دیا، معلوم ہوا ہے آج ابھی تک سو رہی ہے۔ مہارانی نے حیران ہو کر کہا، ابھی تک سو رہی ہے؟ جی تو اچھا ہے۔ کامنی، ایشور ہی جانے۔ مہارانی، اور یہ کنیزیں یہاں کھڑی کیا کر رہی ہیں؟ انہوں نے کمرے میں اندر جا کر کیوں نہیں دیکھا؟ ایک کنیز نے ہاتھ جوڑ کر کہا، مہارانی جی، ہم میں سے کسی کو اندر جانے کی جرت نہیں ہوئی کہ کہیں راجکماری جی برہم نہ ہو جائیں۔ مہارانی، تم سب احمق ہو۔ یہ کہتے ہی وہ بڑھ کر خوابگاہ میں داخل ہوئی۔ سب سے پہلے اس کی نظر چندر موہنی کے بستر پر پڑی۔ بستر خالی تھا۔ یہ دیکھ کر مہارانی کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی۔ وہ کنیزوں اور سہیلیوں کی طرف گھوم گئی۔ اس کے چہرے سے فکر و تشویش کی علامتیں ظاہر ہو رہی تھی۔ اس نے تھرراتے ہوئے لبوں سے کانپتے ہوئے لہجے میں کہا، یہاں کہاں ہے چندر موہنی؟ کنیزوں اور سہیلیوں نے بھی پہلی ہی نظر میں دیکھ لیا تھا کہ بستر خالی پڑا تھا اور کمرے میں کوئی نہ تھا۔ وہ سب انگشت بدندہ رہ گئی۔ مہارانی نے پھر کہا، کیا بہری ہو؟ تم نے سنا نہیں چندر موہنی کہاں ہے؟ کوئی بھی نہ جانتا تھا کہ چندر موہنی کہاں ہے۔ جواب کیا دیتا، لیکن کنیزوں کو کچھ نہ کچھ کہنا ضروری تھا۔ ایک کنیز بولی، حضور، ہم میں سے کسی کو بھی کچھ خبر نہیں ہے۔ مہارانی،
तुम कब से दरवाजे के बाहर खड़ी थी? दूसरी कनीज, सूरज निकलने से पहले से। महारानी, लेकिन अगर वो बेदार हो जाती। महारानी की नजर उस वक्त उस सफेद चांदनी पर पड़ी जो कमरे के फर्श पर बिछी हुई थी। उसे उस पर कदमों के निशान नजर आए। वो जल्दी से बढ़ी और उसने झुककर उन निशानों को देखा। एक नामालूम खौफ उस पर तारी हो गया। उसने भर्राई हुई आवाज में कहा, देखना ये पैरों के निशान कैसे हैं? तमाम कनीजों और सहेलियों की फौज बढ़कर झुकी और बागौर देखने लगी। पैरों के निशान साफ थे और इस कदर बड़े थे कि चंद्रमोहनी के किसी तरह भी नहीं कहे जा सकते थे। कामनी, ये निशानात मर्दाना पैरों के हैं। कमबख्त कहीं स्याहपोश मुसलमान तो अपने इरादे में कामयाब नहीं हो गए। महारानी का चेहरा जर्द हो गया। आंखों से वहशत और बशरे से परेशानी टपकने लगी थी। उसका जिस्म थरथरा रहा था, होंठ कांप रहे थे। उसने मरी हुई आवाज में कहा, शायद पापी मलीची मेरी बच्ची को ले गए। परमात्मा मेरी मदद करो। ये कहते ही वो बेहोश हो गई। चंद्रमोहनी की सहेलियों ने उसे बढ़कर संभाला, लेकिन वो फर्श पर दराज हो गई थी। फौरन कनीजों ने सहेलियों की मदद से उसे उठाकर चंद्रमोहनी के बिस्तर पर लिटाया और उसे होश में लाने की फिक्र करने लगी। जबकि ये औरतें महारानी को होश में लाने की फिक्र कर रही थी, उस वक्त महाराजा और सुखदेव आ गए। महाराजा ने ख्वाबगाह के बाहर ही से दरियाफ्त किया, चंद्रमोहनी कहाँ है? सारी कनीजें महाराजा की आवाज सुनते ही जल्दी से बाहर निकल आईं। उनमें से एक ने कहा, राजकुमारी गायब है। महाराजा निहायत मुताज्जब हुए। उन्होंने हैरतनाक लहजे में कहा, गायब है? कब से? कनीज, अंदाता इसे कोई नहीं जानता। उसके बाद कनीजों और सहेलियों के आने और राजकुमारी के बेदार होने के इंतजार करने का और महारानी के आने का और पैरों के निशानात देखकर बेहोश हो जाने का सुनाया। महाराजा जल्दी से ख्वाबगाह में घुस गए। देखा तो महारानी उस वक्त तक बेहोश पड़ी थी। वह उसकी बाली पर बैठ गए और मुतवहश निगाहों से देखते हुए बोले, कोई जल्दी से वेद जी को बुलाकर फौरन लाओ। चंद कनीजें दौड़ गई। सुखदेव ने कहा, मैंने अपना शुबा पहले ही जाहिर किया था, देखिए वही हुआ। महाराजा, लेकिन तुमने स्याहपोश को किस वक्त देखा था? सुखदेव, तकरीबन 1/3 रात गुजर जाने पर। महाराजा, काश तुम उसका ताकुब करके उसे गिरफ्तार कर लेते। सुखदेव, मैंने अर्ज किया ना कि मुझे यह ख्याल हुआ कि मेरी निगाह ने धोखा खाया। चूंकि वो जल्दी से गायब हो गया, इसलिए मैं समझा कि मैंने कोई साया देखा था। महाराजा, मगर ये सोचना चाहिए था कि साया किसका हो सकता था। सुखदेव, जब मैं अपने बिस्तर पर जाकर पड़ा तब यह ख्याल हुआ। चुनाचे में फौरन वापस आया और मैंने कसर का गोशा गोशा छान डाला, लेकिन वो ना मिला। अब मुझे और भी यकीन हो गया कि जरूर वो फरेब नजर ही था। इस अरसे में वेद आ गए। ये बुजुर्ग सूरत इंसान थे। उनकी दाढ़ी सिखों की दाढ़ी की तरह लंबी और गाव दुमी थी। दाढ़ी और सर के बाल सफेद थे, अलबत्ता भवें स्याह थी। चेहरे पर झुर्रियां पड़ी हुई थी। उन्होंने आते ही महाराजा को सलाम किया। महाराजा ने कहा, वेद जी, जरा महारानी को देखिए। वेद मसहरी के नीचे चांदनी पर बैठ गए। उन्होंने महारानी की नब्ज देखी और फिर चेहरा बगौर देखकर कहा, कोई कल्बी सदमा महारानी को पहुंचा है। महाराजा, आपने दुरुस्त फरमाया। राजकुमारी को स्याहपोश मलीच उठाकर ले गए। महारानी सदमे से बेहोश हो गई हैं। उस वक्त थोड़ी देर के लिए चंद्रमोहनी का ख्याल सबके दिलों से निकल गया और सब महारानी की तीमारदारी में मसरूफ हो गए। वेद जी एक झोला लटकाए हुए थे। उन्होंने झोला उतार कर चांदनी पर रखा और उसमें से शीशियां निकाल कर फैलाने लगे। एक छोटी शीशी इंतखाब करके उन्होंने उठाई और उसकी डाट खोलकर चंद कतरे रकीक दवा के महारानी के हलक में टपका दिए और शीशी बंद करके अलहदा रखी और महारानी के चेहरे की तरफ टिकटिकी लगा दी। महाराजा कभी महारानी के चेहरे को और कभी वेद जी को देख रहे थे। उन्होंने वेद जी से पूछा, क्या ख्याल है आपका वेद जी? वेद जी बोले, दवा रफ्ता रफ्ता अपना काम कर रही है। यकीन है इन्हें जल्द होश आ जाएगा, फिक्र की कोई बात नहीं। महाराजा को कतरे इत्मीनान हुआ और वो महारानी की तरफ गौर से देखने लगे। थोड़ी देर में महारानी को होश आ गया। उसने आंखें खोली और इधर उधर तजस्सुस आमेज निगाहों से देखा। महाराजा, सुखदेव, वेद जी और तमाम लड़कियां महारानी को होश में देखकर खुश हो गए। महाराजा ने महारानी से कुछ कहना चाहा। वेद जी ने फौरन इशारे से मना करते हुए कहा, अंदाता, अभी महारानी के दिमाग में सोचने और समझने की अहलियत पैदा नहीं हुई है। वो बेमुद्दा इधर उधर देख रही है। इतनी देर तवक्कुफ कीजिए कि ये खुद कुछ बोले। महाराजा खामोश हो गए। महारानी का चेहरा सफेद पड़ा हुआ था। ऐसा मालूम होता था जैसे गम ने सारा खून चूस लिया हो। आंखों के गिर्द हल्के पड़ गए थे। कुछ देर वो चंद माँ के बच्चों की तरह बगैर नजर किसी चीज पर ठहराए देखती रही। आखिर रफ्ता रफ्ता उसकी निगाह ठहरने और दिमाग काम करने लगा। काफी वक्फे के बाद उसने कराहना शुरू किया। महाराजा बेचैन होने लगे। वेद जी ने उनके चेहरे से उनके कल्ब की कैफियत मालूम करके कहा, अंदाता,
मुतलिक फिक्र ना कीजिए, महारानी की तबीयत दुरुस्त होती जा रही है, अब वो बोलने ही वाली है, लेकिन इन्हें आराम की सख्त जरूरत है। महारानी के लब खुले, उसने कहा, मैं कहाँ हूं? महाराजा, तुम अपनी बेटी की ख्वाबगाह में हो। दफतन महारानी का चेहरा जर्द पड़ गया। उसने कहा, मेरी चंद्रमोहनी कहाँ है? महाराजा, वो बखैरियत है, तुम गम ना करो। महारानी, बखैरियत है, लेकिन है कहाँ? महाराजा, यहीं इस कसर में। महारानी ने उठने की कोशिश करते हुए कहा, बुलाओ मेरी चंद्रमोहनी को, बुलाओ, मुझसे उठा क्यों नहीं जाता? महाराजा, प्यारी, अभी उठने की कोशिश ना करो, जब तक तुम्हारी तबीयत ठीक ना हो आराम करो। उसे सियापोश मलीच ले गए। महारानी, पतिदेव, क्या मैं अपनी पुत्री से अब न मिल सकूंगी? बोलो, जवाब दो। महाराजा सोच रहे थे उसे क्या जवाब दें। जब महारानी का इसरार देखा तो कहा, जरूर मिल सकोगी, मलीच उसे नहीं ले जा सकते, मेरी और तुम्हारी जिंदगी में यह नहीं हो सकता। महारानी, कौन सूरमा उसे उनसे छीन कर लाएगा? महाराजा ने सुखदेव की तरफ देखा, गोया वो महारानी की बात का जवाब उससे चाहते थे। सुखदेव ने कहा, तुम्हारा ये सेवक लाएगा। महारानी ने सुखदेव की तरफ देखते हुए कहा, कौन? सुखदेव, तुम? बेशक तुम उसे ला सकते हो, तुम सूरमा हो, दलेर और निडर हो, वादा करो कि तुम उसे लाओगे। सुखदेव, महारानी जी, मैं चंद्रमोहनी को पापी मलीच सुल्तान से छीन कर लाने में अपनी जान की बाजी लगा दूंगा। महारानी, वो तुम्हारी मंगेतर है सुखदेव, अगर तुम उसे ना ला सके तो खानदान महाराजा सोमनाथ की इज्जत तो खाक में मिल जाएगी, लेकिन खानदान अनहलवाड़ा की आबरू भी जाती रहेगी। सुखदेव, मैं इन बातों को खूब समझता हूं। अब वेद जी ने एक और दवा महारानी को पिलाई। उसके पीने से उसके जिस्म में तवानाई आ गई और वो उठकर बैठ गई। उसने कुछ कहना चाहा कि धर्मपाल आ गए। महारानी ने जल्दी से उनसे मुखातिब होकर कहा, महागुरु जी, आपकी चंद्रमोहनी को जालिम मलीच पकड़ कर ले गए। धर्मपाल ने बैठते हुए कहा, मैंने अभी ये वाकया सुना है, लेकिन ये बात मेरी समझ में नहीं आई। ये कैसे मुमकिन है कि मुसलमान ऐवान शाही में घुसकर चंद्रमोहनी को ले जाते? महारानी ने धर्मपाल को देखते हुए कहा, आपने ये नहीं सुना था कि कुछ सियापोश मुसलमान किले में घुस आए हैं? धर्मपाल, सुना था और मैं इसी बात की तफ्तीश में लगा हुआ था। महाराजा और महारानी ने इश्तियाक भरी नजरों से धर्मपाल को देखा। महाराजा ने दरियाफ्त किया, आपकी तफ्तीश का क्या नतीजा हुआ? धर्मपाल, अभी तक मैं सही नतीजे पर नहीं पहुंच सका हूं, क्योंकि मेरी तफ्तीश ना तमाम है, लेकिन यह बात मैं वसोक से कह सकता हूं कि मुसलमान ना किले में रहे और ना कसरे शाही में आए। महाराजा, फिर ये स्यापोश कौन थे जिन्हें अक्सर खादमाओं और दूसरे लोगों ने देखा? धर्मपाल, मैं यही बात अर्ज कर रहा हूं, स्यापोश और कोई हो मगर मुसलमान नहीं हो सकते। महाराजा, लेकिन आपको यह बात मालूम नहीं है कि सुल्तान महमूद गजनवी सिर्फ चंद्रमोहनी को हासिल करने के लिए आया है? धर्मपाल, मुझे मालूम है, मैं और आप उसकी वजह भी जानते हैं, जो राज इसमें पिन्हा है उसे भी। महाराजा ने कतई कलाम करते हुए कहा, राज के जिक्र को रहने दें, मैं तो ये पूछता हूं कि जब सुल्तान महमूद इतनी मुसाफत तय करके आया है तो क्यों उसके आदमी चंद्रमोहनी को उठाकर नहीं ले जा सकते? धर्मपाल, इसलिए कि वो इस बात को सख्त मायूब समझते हैं। अगर इस तरह चोरी से सुल्तान महमूद चंद्रमोहनी को ले जाना चाहते तो अपने चंद आदमी भेज देते और वो इस खामोशी से ले जाते कि किसी को मालूम भी ना होता। महाराजा, मगर फिर आपका क्या ख्याल है? धर्मपाल, मेरा ख्याल है, लेकिन नहीं, अभी अपना ख्याल जाहिर करना मसलहत नहीं समझता। मेरी तफ्तीश की चंद कड़ियां बाकी रह गई हैं, जब वो मिल जाएंगी तब अर्ज करूंगा। सुखदेव, लेकिन महागुरु जी, जितने आपकी तहकीक मुकम्मल होगी उतने में जालिम सुल्तान महमूद उसे लेकर चला भी जाएगा। धर्मपाल, फिर तुम्हारा क्या इरादा है राजकुमार? सुखदेव, मैंने महारानी जी से वादा किया है कि मैं राजकुमारी को लाऊंगा। धर्मपाल, और वो वादा किस तरह पूरा करना चाहते हो? सुखदेव, मेरी राय है कि कल सुबह होते ही किला और शहर के दरवाजे खोल दिए जाएं और मुसलमानों पर अचानक हमला कर दिया जाए। धर्मपाल, लेकिन जानते हो कि मुसलमान आसानी से काबू में आने वाले नहीं हैं। सुखदेव, मेरा ख्याल है कि अगर तमाम लश्कर एक साथ हमला कर दे तो यकीनन मुसलमान शिकस्त खाकर फरार हो जाएंगे। महाराजा, तुम्हारी तजवीज निहायत मुनासिब मालूम होती है। मैं आज तमाम अफसरों को बुलाकर इसके मुतालिक मशवरा करूंगा। वेद जी, महारानी जी को आराम की जरूरत है। यह गुफ्तगू या ये मशवरा इस वक्त मुलतवी रखा जाए तो ज्यादा मुनासिब होगा। महाराजा, आपने दुरुस्त कहा, अब हम इस बहस को बंद करते हैं। महारानी, नहीं, आप इस मामले को अभी तय कीजिए, मुझे इससे दिलचस्पी है। मैं देखना चाहती हूं कि मेरी बच्ची के लिए क्या तजवीज की जाती है। महाराजा,
طے وہی کیا جائے گا جو تم چاہتی ہو۔ مہارانی: حملہ۔ مہاراجا: ہاں حملہ۔ یہ سومناتھ کے مہاراجا کی عزت کا سوال ہے۔ راجکماری کو اس طرح سے چرا کر لے جانا کچھ ہنسی کھیل نہیں ہے۔ راجپوتوں کا بچہ بچہ اپنے مہاراجا کی حرمت پر، اپنی قوم کی ناموس پر کٹ مرے گا۔ دھرمپال: لیکن جو جوش آپ اپنی قوم یعنی ہندو جاتی میں پیدا کرنا چاہتے ہیں، کہیں وہی جوش ان کی تباہی کا باعث نہ بن جائے۔ مہاراجا: کچھ پرواہ نہیں گرو جی مہاراج، میرے سینے میں جوش انتقام کی آگ دہک رہی ہے۔ میں خود اس حملے میں شرکت کروں گا اور یا تو چندر موہنی کو واپس لاؤں یا سلطان محمود کا سر لے کر آؤں گا۔ دھرمپال: لیکن مہاراج، چندر موہنی اسلامی کیمپ میں نہیں ہے، اسے باور کیجیے۔ مہاراجا: کیسے باور کروں؟ اور کون اسے یہاں سے لے جانے کی جرت کر سکتا ہے؟ دھرمپال: وہ جس کی امید ٹوٹ گئی ہو۔ مہاراجا: وہ کون ہو سکتا ہے؟ دھرمپال: آپ غور کریں، ممکن ہے آپ معلوم کر لیں۔ مہاراجا: میں نے غور کر لیا، میں نے سمجھ لیا۔ چندر موہنی سلطان محمود کے پاس پہنچ گئی، وہ جیت گیا، مگر اسے جیت بہت مہنگی پڑے گی۔ دھرمپال: خیال کیجئے قوم کا کیا حال ہوگا۔ جنگ کی آگ بھڑکتے ہی ہزاروں سورما مارے جائیں گے، ہزاروں بچے یتیم ہو جائیں گے۔ مہاراجا: میں جانتا ہوں آپ کو یہی خیال جنگ سے روکتا ہے، لیکن جب کہ سلطان محمود آ گیا ہے، وہ بغیر لڑے بھیڑے واپس نہ جائے گا۔ ایک نہ ایک دن ضرور خون ریز جنگ ہوگی۔ جب جنگ ہونی ہی ہے تو پھر کل ہی کیوں نہ ہو، اور کل ہی کیا، رات ہی کو کیوں نہ حملہ کیا جائے۔ سکھدیو تمہارا کیا خیال ہے؟ سکھدیو: انداتا، یہ تجویز نہایت ہی مناسب ہے۔ رات کو جب کہ مسلمان راجکماری کو پکڑ لانے کی خوشی منا کر غفلت کی نیند سو جائیں، اس وقت ان پر حملہ کر کے انہیں کچل ڈالا جائے، ان کے ناپاک خون سے میدان کو سیراب کر دیا جائے۔ دھرمپال: مگر میں کہتا ہوں مسلمان ہر وقت ہوشیار رہتے ہیں، ان پر شب خون مارنا مناسب نہ ہوگا۔ ممکن ہے تدبیر الٹ جائے اور لینے کے دینے پڑ جائیں۔ مہاراجا: نہیں مہا گرو جی، یہ تجویز نہ پٹے گی۔ رات کو راجپوتوں کا حملہ مسلمانوں کو ہمیشہ کے لیے خاموش کر دے گا۔ دھرمپال: یا راجپوتوں کو خاموش کر دے گا۔ مہاراجا: آپ اندیشہ نہ کریں، مسلمان یہ بات جانتے ہوئے کہ ہم محصور ہیں اور کسی وقت بھی قلعے سے باہر نہیں نکلتے، پہرا چوکی کا معقول انتظام نہیں کرتے ہیں، ہمارا حملہ اچانک اور پرزور ہوگا۔ آپ صبح کو سن لیں گے کہ مسلمانوں کی لاشوں سے میدان پٹ گیا اور چندر موہنی آ گئی ہے۔ دھرمپال: ایشور ایسا ہی کرے، اگر آپ نہیں مانتے تو نہ مانیے، جو آپ نے سوچا ہے وہی کیجیے۔ مہاراجا: سکھدیو، شب خون مارنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ سکھدیو: میں تیار ہوں۔ مہارانی کی طبیعت کیونکہ اب درست ہو گئی تھی، اس لیے مہاراجا اسے اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ رات کا وقت تھا۔ چونکہ چاند پچھلی رات کو نکلنے والا تھا، اس لیے اس وقت ہر طرف اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ اسلامی کیمپ میں خاموشی طاری تھی اور تاریکی پھیلی ہوئی تھی۔ چونکہ رات زیادہ آ گئی تھی، اس لیے مجاہدین اسلام نہایت آرام اور اطمینان سے خیموں اور چولداریوں میں پڑے سو رہے تھے۔ لیکن اسلامی لشکر میں ہمیشہ سے یہ قاعدہ رہا ہے کہ رات کو ایک دستہ لشکر کی حفاظت پر متعین ہو کر ساری رات لشکرگاہ کے گرد گشت لگاتا رہتا ہے۔ اس لیے حسب دستور آج بھی ایک تلایا گر گشت کر رہا تھا۔ اس دستے کا افسر التونتاش تھا۔ 2500 سواروں کا دستہ اس کے جلوں میں تھا۔ چونکہ دشمن کے حملے کا اندیشہ قلعے کی جانب سے تھا، اس لیے دستہ اسی طرف گھوم رہا تھا۔ ابھی تہائی رات ہی گزری تھی۔ اندھیرا اس قدر پھیلا ہوا تھا کہ زمین سے آسمان تک سیاہ چادر تنی ہوئی معلوم ہوتی تھی۔ نیلگوں آسمان کا رنگ بھی آبنوسی ہو گیا تھا اور ستارے اس کثرت سے جگمگا رہے تھے جیسے تشت میں جواہرات انڈیل دیے ہوں۔ چونکہ اسلامی لشکر دور تک فروکش تھا اور التونتاش کے ذمے سارے لشکر کی حفاظت تھی، اس لیے 2500 دستے کے 5 حصے کر کے ہر حصے میں 500 سوار منقسم کر دیے تھے اور انہیں اس طرح پھیلا دیا تھا جس سے تمام لشکر کی حفاظت میں آسانی ہو گئی تھی۔ التونتاش نہایت ہوشیار اور تجربے کار افسر تھا، اسلام کا بہی خواہ، مسلمانوں کا خیر طلب اور سلطان محمود کا فرما بردار۔ اس کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ وہ رات کی تاریکی سے فائدہ اٹھا کر قلعے تک پہنچے اور اگر ممکن ہو تو فصیل تک رسائی کرنے کی کوشش کرے۔ چنانچہ وہ 100 سواروں کو ساتھ لے کر آہستہ آہستہ قلعے کی جانب چلا۔ ابھی قلعہ دور تھا کہ کسی کی آواز آئی، اس دستے کا افسر کون ہے؟ التونتاش نے گھوڑا بڑھا کر کہا، میں ہوں التونتاش۔ جب التونتاش بڑھ کر آواز دینے والے کے قریب پہنچا تو وہ ایک سادھو کو اپنے سامنے کھڑا دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اسے اس وجہ سے اور بھی حیرت ہوئی کہ سادھو نے ترکی زبان میں گفتگو کی تھی۔ ابھی التونتاش حیران ہی ہو رہا تھا کہ سادھو نے کہنا شروع کیا،
खूब हुआ मुझे आप मिल गए हैं, एक जरूरी बात कहना चाहता हूं। अल्तोनताश, मुझे हैरत है कि आप हिंदुल नस्ल साधु होते हुए तुर्की किस रवानी से बोल रहे हैं। साधु, मुझे आपने पहचाना नहीं। खैर। अल्तोनताश, ठहरिए, पहले आप अपना नाम बताइए। साधु, मेरा नाम धर्मपाल है। यह सुनते ही वो घोड़े से नीचे कूद पड़ा और बोला, ओह मैं समझ गया, माफ कीजिए, मैं अंधेरे में मुतलिक ना पहचान सका। फरमाइए क्या हुक्म है। धर्मपाल, आप सुल्तान के जी इज्जत अफसर हैं, मेरे साथ इस तरह पेश ना आइए, मैं एक तारिक दुनिया फकीर हूं। अल्तोनताश, मगर फकीर भी वो जिसकी इज्जत और अजमत खुद सुल्तान के दिल में है। धर्मपाल, ये सुल्तान की मेहरबानी है। अल्तोनताश, हर मुसलमान को आपसे मोहब्बत है। धर्मपाल, ये मुसलमानों का हुस्न इखलाक है। अल्तोनताश, क्या आप आला हजरत से शर्फ मुलाकात हासिल ना करेंगे। धर्मपाल, जी तो चाहता है लेकिन अभी मौका नहीं है, मैं इस वक्त छुप कर एक निहायत जरूरी इतला देने आया हूं। अल्तोनताश, फरमाइए, पहले मैं कुछ पूछना चाहता हूं। पूछिए। क्या कुछ मुसलमान किले के अंदर रह गए हैं या पहुंचा दिए गए हैं। मेरे इल्म में ऐसा नहीं हुआ है। क्या जलालत माआब आपको हर बात की इतला दे देते हैं। नहीं, जो बात मुश्तहर करने की नहीं होती उसकी इतला किसी को नहीं की जाती। तब मेरा ख्याल है शायद सुल्तान ने इसको छुपाया हो। अल्तोनताश, मैं समझा नहीं, क्या आप इस बात की कुछ वजाहत करेंगे। धर्मपाल, कुछ मुजायका नहीं, किले में और खसूसन कसरे शाही के अंदर यह बात मशहूर हो रही है कि कुछ मुसलमान कसर में छुपे हुए हैं और वो स्याह लिबादे पहनकर रात को निकलते हैं। अल्तोनताश, मुसलमान ऐसा क्यों करते हैं। धर्मपाल, कसर वालों का यह ख्याल है कि राजकुमारी को उठा लाने के लिए ऐसा किया गया है। अल्तोनताश, यह ख्याल निहायत मज़्ज़क़ खेज है। मुसलमानों को किले और कसर के अंदर की मकीन गाहों का हाल क्या मालूम। इसके अलावा हम ऐसी बुज़दिलाना कार्रवाई क्यों करें। हम चंद्रमोहनी को बज़ोर शमशीर हासिल करेंगे। धर्मपाल, लेकिन मुमकिन है कि जहां पनाह ने किले के हालात मालूम करने के लिए कुछ जांबाज मुसलमान भेज दिए हों। अल्तोनताश, हाँ ये बात मुमकिन है, लेकिन यह नामुमकिन है कि चंद्रमोहनी को उठा लाने के लिए भेजे हों। धर्मपाल, अगर मुसलमान किले के अंदर गए हैं तो वह जरूर चंद्रमोहनी को उठा लाए हैं। अल्तोनताश, क्या चंद्रमोहनी कसर में से गायब हो गई है। धर्मपाल, जी हाँ। अल्तोनताश, कब। धर्मपाल, गुज़िश्ता रात को मैंने इस मामले की अज़ खुद तहकीकात की तो मालूम हुआ कि कई रोज से आधी रात के वक्त कुछ सियापोश कसर में मंडलाते देखे गए और जब उन्हें पकड़ने और गिरफ्तार करने की कोशिश की गई तो वह हैरतनाक तरीके पर गायब हो गए। ऐसा मुसलमान ही कर सकते हैं। अल्तोनताश, आप खुद जानते हैं कि ना मुसलमान जादूगर है, ना उन्हें कोई इल्म आता है जिससे वो इंसान से बिल्ली, चूहा, मक्खी या कुछ और बन जाएं। फिर किले में और कसर के अंदर जिसके चप्पे चप्पे से राजपूत ही वाकिफ हैं और मुसलमान ना वाकिफ हैं, वो कहां छुप सकते हैं। इसमें कोई भेद है। धर्मपाल, अकल हैरान है, आखिर क्या राज है। अगर राजकुमारी इस्लामी कैंप में नहीं तो कहां गई, कौन ले गया। अल्तोनताश, हो सकता है कि खुद महाराजा ने यह चाल खेली हो, उसने अपने आदमियों को इस काम पर लगाया हो और उन्होंने राजकुमारी को कहीं छुपा दिया हो ताकि जब मुसलमानों को यह बात मालूम हो जाए तो वो नाउमीद और दिल शिकस्ता होकर वापस लौट जाएं। धर्मपाल, मेरे ख्याल में ऐसा नहीं हुआ क्योंकि महाराजा और महारानी दोनों निहायत गमगीन और परेशान हैं। महारानी को तो गश आ गया था। ये वसौक से कह सकता हूं कि कम से कम महाराजा और महारानी को राजकुमारी के गायब करने का कुछ भी इल्म नहीं है। अल्तोनताश, तब किसी ने कसर के अंदर ही साजिश का जाल फैलाया है। धर्मपाल, यह हो सकता है, लेकिन आप आला हजरत से इसका मुतालिक दरियाफ्त करें। अल्तोनताश, जरूर दरियाफ्त करूंगा। धर्मपाल, अगर चंद्रमोहनी कैंप में आ गई हो तो उसकी हिफाजत की खास तौर पर ताकीद कर दीजिए। अल्तोनताश, बेहतर है। क्या यही इतला करने आए थे आप। धर्मपाल, यह बात तो मुझे आपसे दरियाफ्त करनी थी। जो इतला मैं देने आया हूं वो ये कि आज रात आप पर शब खून मारा जाएगा। अल्तोनताश ने घबरा कर पूछा, किस वक्त। धर्मपाल, बहुत मुमकिन है कि किले का फाटक खुल गया हो, राजपूत सैलाब की तरह बहे चले आ रहे हों। अल्तोनताश, आपकी इस इतला दही का शुक्रिया। इंशाल्लाह अब हम इंतजाम कर लेंगे। धर्मपाल, इंतजाम भी ऐसा कीजिए जिससे राजपूतों को। अल्तोनताश, आप इत्मीनान रखें, अगरचे वक्त कम है लेकिन फिर भी जो कुछ किया जा सकता है किया जाएगा। धर्मपाल, अच्छा मैं रुखसत होता हूं। अल्तोनताश, मैं एक मर्तबा फिर तमाम मुसलमानों की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूं। धर्मपाल, शुक्रिया अदा करने की जरूरत नहीं, मैं अपना फर्ज अदा कर रहा हूं। अच्छा, अल्लाह हाफिज। अल्तोनताश, फी अमान अल्लाह। लेकिन एक बात सुनते जाइए। कहिए।
اگر واقعی کچھ مسلمان قلعے کے اندر داخل ہو گئے ہیں تو ان کی حفاظت کا انتظام ہو جانا چاہیے۔ دھرمپال: میں ان کی تلاش میں ہوں، ان کی حفاظت کی ذمہ داری مجھ پر ہے۔ دھرمپال نے سلام کیا اور چلے گئے۔ التونتاش گھوڑے پر سوار ہو کر واپس لوٹے اور اپنے دستے کے سواروں کو ساتھ لے کر بڑی عجلت سے کیمپ کی طرف روانہ ہوئے۔ جس وقت دھرمپال قلعے کے قریب پہنچے تو انہوں نے گھوڑوں کے ٹاپوں اور ہتھیاروں کے ٹکرانے کی آواز سنی۔ وہ سمجھ گئے کہ راجپوتی رسالے قلعے سے نکل رہے ہیں۔ چونکہ اندھیرا اس قدر پھیلا ہوا تھا کہ پاس کی چیز بھی نظر نہ آتی تھی، اس لیے کوئی سوار بھی نظر نہ آ رہا تھا۔ دھرمپال نہیں چاہتے تھے کہ کوئی انہیں دیکھے، اس لیے وہ ایک ٹیلے کی آڑ میں چھپ گئے اور انہوں نے غور سے سامنے میدان میں دیکھنا شروع کیا۔ ہر چند آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھا لیکن کچھ بھی نظر نہ آیا۔ البتہ مختلف آوازیں ضرور آ رہی تھی لیکن کسی انسان کے بولنے کی آواز نہ آ رہی تھی۔ معلوم ہوتا تھا کہ سوار خاموشی سے چلے جا رہے ہیں۔ دیر تک دھرمپال چھپے رہے۔ وہ چاہتے تھے کہ شب خون مارنے والے لشکر کا جب آخری سپاہی بھی گزر جائے تب وہ اپنی کمین گاہ سے نکل کر روانہ ہو۔ آخر کچھ عرصے کے بعد قلعے کی طرف سے آوازیں آنا بند ہو گئیں اور یہ آوازیں اسلامی کیمپ کی طرف بڑھتی اور دور ہوتی گئیں۔ جب دھرمپال کو یہ اطمینان ہو گیا کہ لشکر دور نکل گیا ہے تب وہ ٹیلے کی آڑ سے نکلے اور قلعے کی طرف چلے، لیکن چند ہی قدم چل کر کچھ سوچا اور پھر واپس لوٹ پڑے۔ انہوں نے پھر اسلامی کیمپ کی طرف چلنا شروع کر دیا۔ وہ اس وقت بے چین اور مضطرب ہو گئے تھے، تیزی سے قدم بڑھائے چلے جا رہے تھے، یہاں تک کہ وہ اس جانے والے لشکر کے اس قدر قریب پہنچ گئے کہ گھوڑوں کے ٹاپوں، باغوں کے کھڑکھڑانے اور ہتھیاروں کے ٹکرانے کی آوازیں صاف طور پر سنائی دینے لگی۔ اب انہوں نے یہ سمجھ کر کہ وہ لشکر کے قریب پہنچ گئے ہیں اپنی رفتار کم کر دی۔ حقیقت میں وہ راجپوت سواروں کے قریب پہنچ گئے تھے، اس قدر قریب کہ اگر وہ کسی کو آواز دیتے تو فوراً ان کی آواز سن لی جاتی، لیکن اندھیرا اس غضب کا پھیلا ہوا تھا کہ انہیں نظر کچھ نہ آتا تھا۔ اگرچہ ہزاروں راجپوت سوار چند ہی قدم کے فاصلے سے جا رہے تھے لیکن نظر ایک سوار بھی نہ آ رہا تھا۔ تاریکی کے پردے پڑے ہوئے تھے اور دھرمپال ان پردوں کو چاک کرتے بڑھتے چلے جا رہے تھے۔ راجپوتوں کا لشکر نہایت اطمینان سے بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ اس نے بعافیت تمام وہ میدان طے کر لیا تھا جو قلعہ اور اسلامی کیمپ کے درمیان واقع تھا۔ اگرچہ دھرمپال کو معلوم نہ تھا کہ راجپوت اسلامی لشکر سے کتنے فاصلے پر رہ گیا ہے، لیکن وہ یہ ضرور سمجھ رہے تھے کہ ان کا ہر قدم انہیں اسلامی لشکر کے قریب لے جا رہا ہے، اور چونکہ مسلمانوں کے جاگنے اور بیدار ہونے کے آثار نظر نہ آتے تھے اس لیے دھرمپال کی بے چینی بڑھتی جاتی تھی۔ انہیں خیال ہی نہیں بلکہ یقین ہو گیا تھا کہ راجپوتوں کا شب خون کامیاب رہے گا، وہ مسلمانوں پر اچانک جا پڑیں گے اور انہیں ہلاک کر ڈالیں گے۔ نامعلوم کیوں انہیں اس خیال سے بڑی تکلیف ہو رہی تھی۔ وہ چاہتے تھے کہ اڑ کر مسلمانوں کے کیمپ میں پہنچ جائیں اور انہیں بیدار کر کے دشمنوں کے آنے کی اطلاع کر دیں، لیکن اب یہ بات ناممکن ہو گئی تھی کہ راجپوتوں کے رسالوں کو چھوڑ کر اسلامی لشکرگاہ میں پہنچ سکیں۔ انہیں حیرت تھی کہ التونتاش کہاں گئے اور انہوں نے دشمنوں کی مدافعت کا کوئی انتظام کیوں نہیں کیا۔ کیوں اسلامی لشکر میں جمود و سکون طاری ہے؟ کیا التونتاش کسی اور طرف نکل گئے؟ ابھی وہ یہ سوچ ہی رہے تھے کہ ان کے قریب ہی اللہ اکبر کی پرشور اور دل دہلا دینے والی آواز آئی۔ وہ آواز سن کر مسکرائے اور قلعے کی طرف واپس لوٹے۔ ابھی تھوڑی ہی دور چلے تھے کہ سکھ دیو گھوڑے پر سوار آتا ہوا ملا۔ اس نے انہیں دیکھ کر کہا، آپ ہیں گرو جی مہاراج؟ دھرمپال نے کہا، ہاں میں ہوں، میں جانتا تھا آپ یہاں آئیں گے۔ وہ چلا گیا، دھرمپال بھی چل دیے۔ راجپوت اسلامی لشکر میں داخل ہو چکے تھے اور چونکہ اسلامی لشکرگاہ میں سناٹا طاری تھا اس لیے وہ خاموش تھے اور سمجھ رہے تھے کہ غافل اور سونے والے مسلمانوں پر اچانک یلغار کر کے انہیں سوتے میں ہلاک کر ڈالیں گے۔ لیکن جب انہوں نے اپنے پشت کی طرف سے اللہ اکبر کی پرزور آواز خلاف توقع سنی تو گھبرا کر ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ التونتاش نے دھرمپال سے رخصت ہوتے ہی اپنے دستے کے سواروں کو بیدار کر دیا تھا اور امیر علی کا دستہ بھی مستعد ہو گیا تھا۔ امیر علی نے کئی سوار دوڑا کر سلطان محمود کو خبر کر دی تھی۔ جب تک راجپوت اسلامی لشکر کے قریب آئے اتنے میں ایک طرف التونتاش اور دوسری طرف امیر علی خویشاوند اپنے اپنے لشکر لیے کھڑے ہو گئے تھے۔ انہوں نے وہ میدان خالی چھوڑ دیا تھا جو لشکر اور قلعے کے درمیان واقع تھا۔ گویا اسلامی لشکر راجپوتوں کے لشکر کے بازوؤں پر پھیل گیا تھا، اور جیسا کہ ہم بار بار کہہ چکے ہیں کہ اندھیرا ہونے کی وجہ سے نظر کچھ نہ آتا تھا، مسلمانوں کو بھی راجپوتوں کے رسالے نظر نہ آ رہے تھے، البتہ لشکر کے کوچ کی آواز ضرور سن رہے تھے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ راجپوتوں کا لشکر ان سے آگے بڑھ گیا ہے تو انہوں نے بازوؤں سے بڑھ کر راجپوتوں کے پیچھے پھیلنا شروع کر دیا، اور جب راجپوت اسلامی پڑاؤ گاہ میں داخل ہوئے تو دفتن مسلمانوں نے انہیں خبردار و متنبع کرنے کے لیے پرشور اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ راجپوت یا تو آگے بڑھے چلے جا رہے تھے یا رک گئے تھے۔ وہ پشت کی طرف گردنیں پھیر پھیر کر دیکھنے لگے لیکن بڑے ہوئے اندھیرے کی وجہ سے انہیں کچھ بھی نظر نہ آیا۔
ابھی وہ خائف و ہراساں دیکھ رہے تھے کہ پھر اللہ اکبر کی پرشور آواز آئی اور ساتھ ہی برق وش تلواریں چمکی۔ راجپوتوں کی پچھلی صف اپنے پشت کی طرف پلٹ گئی۔ مسلمان ان کے سروں پر جا پہنچے تھے۔ راجپوتوں کے گھومتے ہی مسلمانوں نے پرزور حملہ کیا۔ راجپوتوں نے ڈھالوں پر ان کے وار کو روکا، لیکن مسلمانوں نے اس زور سے حملہ کیا کہ تلواروں نے ڈھالوں کو پھاڑ ڈالا اور ڈھالوں سے گزر کر سروں پر پڑی۔ بہت سے راجپوتوں کے بھنڈارے کھل گئے، بہت سواروں کے سر کٹ کر دور جا پڑے۔ راجپوتوں نے بھی نہایت سختی سے حملہ کیا۔ ان کے بھی کھانڈوں اور چوڑی تلواروں نے مسلمانوں کی ڈھالیں کاٹ ڈالی اور اکثر مجاہدین کو زخمی کر دیا۔ اب راجپوت مسلمانوں پر اور مسلمان راجپوتوں پر ٹوٹ پڑے۔ نہایت زور و شور سے جنگ شروع ہو گئی۔ تلواریں تیزی اور قوت سے چلنے لگی، سر و تن کے فیصلے ہونے لگے، ہاتھ اور پیر کٹ کٹ کر گرنے لگے، دھڑ زمین پر گر گر کے گھوڑوں کے ٹاپوں میں روندے جانے لگے، خون کی بارش ہونے لگی۔ لیکن خلاف معمول آج راجپوت بھی مسلمانوں کی طرح خاموشی سے مصروف جنگ تھے۔ جنگ نہایت خاموشی مگر بڑی سختی سے ہو رہی تھی۔ راجپوت مسلمانوں کی صفوں میں اور مسلمان راجپوتوں کی صفوں میں گھس گئے تھے۔ ہر فریق بڑی جانبازی سے لڑ رہا تھا۔ رات کی خوفناک خاموشی ہتھیاروں کی جھنکار اور زخمیوں کی چیخو پکار سے دور ہو گئی تھی۔ اندھیرا ہونے کی وجہ سے نہ راجپوتوں کو معلوم تھا کہ کس قدر مسلمانوں نے ان پر حملہ کیا ہے اور نہ مسلمانوں کو علم تھا کہ کس قدر راجپوت ان پر حملہ آور ہوئے ہیں۔ متخاصمین تاریکی کی چادر میں لپٹے ہوئے جوش و خروش سے جنگ کر رہے تھے۔ ہندوستان میں راجپوتوں کی قوم بڑی جنگجو ہے۔ وہ لڑتے ہیں اور جی توڑ کر لڑتے ہیں، چنانچہ بڑی بے باکی سے جنگ کر رہے تھے۔ چاہتے تھے کہ کسی طرح مسلمانوں کی صفوں کو چیر کر باہر نکل جائیں، مگر مسلمان ایسے کب تھے جو آسانی سے نکل جانے دیتے۔ وہ قدم قدم پر انہیں روک رہے تھے، سروں پر سر اچھل رہے تھے، دھڑوں پر دھڑ گر رہے تھے، خون کے فوارے ابل رہے تھے۔ مسلمان صدے سکندری کی طرح جم گئے تھے، ہٹنے کا نام ہی نہ لیتے تھے۔ راجپوتوں کے جان لیوا حملے بڑے استقلال اور نہایت دلیری سے روک رہے تھے۔ 20,000 راجپوتوں نے یہ حملہ کیا تھا۔ جن مسلمانوں نے ان کی پشت کی طرف سے آ کر حملہ کیا وہ التونتاش کے دستے کے سپاہی تھے اور ان کی تعداد 5,000 تھی۔ رفتہ رفتہ تمام راجپوت پلٹ کر ان 5,000 مسلمانوں پر حملہ آور ہو گئے تھے اور وہ نہایت سختی سے حملوں پر حملے کر رہے تھے۔ اب چاند افق کے مشرق سے جھانکنے لگا تھا، اندھیرے کی چادر سے جھلملاتا ہوا اجالا بڑھنے لگا تھا۔ جوں جوں چاند اونچا ہوتا جاتا تھا، چاندنی پھیلتی اور بکھرتی جاتی تھی۔ چاند کی روشنی میں لڑنے والوں کی صورتیں اور ان کے خوفناک ہتھیار صاف نظر آنے لگے تھے۔ راجپوتوں نے اب نگاہیں اٹھا کر دیکھا، انہیں مٹھی بھر مسلمان نظر آئے۔ وہ دلیر ہو گئے اور انہوں نے جوش میں آ کر نہایت سخت حملہ کیا، اس قدر سخت کہ مسلمان گھبرا گئے اور پیچھے کی جانب ہٹنے لگے۔ التونتاش نے دیکھا وہ خود بھی نہایت خونریز حملے کر رہے تھے۔ انہوں نے للکار کر کہا، مسلمانوں، یہ کیا دون ہمتی ہے؟ تم پیچھے ہٹ کر اپنی شہرت کے دامن پر ہزیمت کا بدنما داغ لگانا چاہتے ہو۔ مسلمان کی شان نہیں، مر جانا یا مار ڈالنا مسلمان کا کام ہے۔ ان کی آواز سنتے ہی مسلمان سنبھل گئے اور سنبھلتے ہی نہایت پرزور حملہ کر کے راجپوتوں کو دبانے اور بڑھنے لگے۔ ان کی آبدار تلواروں نے دشمنوں کا ستھراؤ کرنا شروع کر دیا، لیکن راجپوت بھی غضب کے جیالے تھے، کٹ رہے تھے، مر رہے تھے اور مرنے کے لیے بڑھ رہے تھے اور بڑھ بڑھ کر مسلمانوں پر حملے کر کے انہیں جام شہادت پلا رہے تھے۔ جبکہ اس طرف خون ریز ہنگامہ برپا تھا، اس وقت اسلامی لشکر کی طرف سے پھر دل دہلا دینے والی اللہ اکبر کی صدا آئی۔ اب چاند کافی اونچا ہو گیا تھا، چاندنی میدان میں چٹکنے لگی تھی، اندھیرے کا نام و نشان بھی باقی نہ رہا تھا، چاندنی میں دور تک کی چیزیں صاف نظر آنے لگی تھی۔ راجپوتوں نے جب نگاہ دوڑائی تو انہیں مجاہدین اسلام شمشیر باکف گھوڑے دوڑا کر آتے نظر آئے۔ راجپوت انہیں دیکھ کر خائف ہو گئے۔ ان تازہ دم مسلمانوں نے آتے ہی تلواروں کی دھاروں پر راجپوتوں کو روک لیا اور اس شدت سے حملہ کیا کہ راجپوتوں کی صفیں ایک دوسرے سے ٹکرا گئیں۔ یہ امیر علی خویشاوند کے 5,000 آزمودہ کار صف شکن سوار تھے۔ انہوں نے جوش میں آ کر حملہ کیا۔ ان کی خارش گاف تلواروں نے راجپوتوں کو نرم لکڑیوں کی طرح کاٹنا اور چھانٹنا شروع کیا۔ راجپوتوں کی کچھ صفیں ان جاباز مسلمانوں کی طرف بھی لوٹ گئی اور اس طرف بھی خون آشام جنگ ہونے لگی۔ ایک طرف سے التونتاش اور دوسری طرف سے امیر علی خویشاوند کے دلیر سپاہیوں نے راجپوتوں کو دبانا اور مارنا شروع کیا اور کچھ اس پھرتی سے قتل و خون ریزی کا بازار گرم کیا کہ لاشوں پر لاشیں ڈال دی۔ ہر دستے کا ہر مسلمان بڑی پھرتی سے جنگ میں مصروف ہو گیا اور تیزی سے دشمنوں کو موت کے گھاٹ اتارنے لگا۔ راجپوتوں کے حوصلے پست ہو گئے اور وہ سمجھ گئے کہ اگر تھوڑی دیر اور یہی عالم رہا تو شاید ایک راجپوت بھی زندہ بچ کر نہ جا سکے۔ اب تک راجپوت اس فکر میں تھے کہ وہ التونتاش کے ہمراہیوں کے ٹکڑے کر ڈالیں، لیکن امیر کی تازہ دم فوج دیکھ کر ان کے حواس جاتے رہے۔ انہوں نے فرار کو ترجیح دی، چنانچہ وہ ادھر ادھر بازوؤں کی جانب سے ہٹنے لگے اور بچنے لگے، اور جب انہوں نے دیکھا کہ مسلمانوں کے نرگے میں سے نکل آئے ہیں تو سر پر پیر رکھ کر بھاگے۔
اس بدحواسی میں اور بے ترتیبی سے کہ ایک دوسرے کی خبر نہ رہی، نہ کوئی نظام اور ضابطہ باقی رہا، جس کا جس طرف منہ اٹھا بھاگ پڑا۔ مسلمانوں نے ان کا تعاقب کر کے ہر طرف ان پر یورش شروع کر دی اور بے دریغ انہیں قتل کرنا شروع کر دیا۔ جس طرف بھی راجپوت بھاگے، مسلمان پیچھے دوڑے اور ہر طرف راجپوتوں کی لاشوں سے میدان پاٹ دیا۔ آخر بہت تھوڑی تعداد زخمیوں اور دوسرے سواروں کی جان بچا کر قلعے تک پہنچی اور بے تحاشا قلعے میں گھس گئی۔ کچھ لوگ جنگل میں گھس گئے اور اندھیرے میں غائب ہو گئے۔ اس مارکے میں 11,000 راجپوت مارے گئے اور 600 مسلمان شہید ہوئے۔ تعاقب کنندہ مسلمان فتح کے نعرے لگاتے ہوئے واپس لوٹے۔ اس طرح یہ شب خون ناکامی پر ختم ہوا۔ غازی سلطان محمود کو اس شب خون کی اطلاع رات ہی کو ہو گئی تھی، لیکن التونتاش یا امیر علی خوشامد نے انہیں اطلاع نہیں دی تھی، بلکہ شور و گل کی آواز طلایا نے سنی جو شاہی دستے کی محافظت کر رہا تھا، اور چونکہ سلطان نے یہ حکم دے رکھا تھا کہ جس وقت بھی کوئی بات سنو فوراً اطلاع دو، اس لیے اس محافظ دستے کے افسر نے سلطان محمود کو اطلاع کرا دی۔ سلطان محمود خوابگاہ میں استراحت فرما رہے تھے، لیکن جو ہی انہیں شور و گل کی اطلاع ہوئی وہ اٹھ کر شب خوابی ہی کے لباس میں خیمے سے باہر نکل آئے اور نصف لشکر کو مسلح ہونے کا حکم دے کر لباس تبدیل کرنے چلے گئے۔ شاہی خیمے کے محافظوں نے فوراً افسروں کو مطلع کیا اور افسروں نے اپنے دستے کو تیار کر لیا۔ جس وقت سلطان مسلح ہو کر برآمد ہوئے، آدھا لشکر تیار ہو کر میدان میں پھیل گیا تھا۔ سلطان محمود بھی گھوڑے پر سوار ہو کر محافظوں کے ہمراہ میدان میں آ گئے اور قلعے کی طرف تیزی سے روانہ ہوئے۔ اس وقت سپیدہ سحر نمودار ہو چلا تھا، چاندنی پھیکی پڑ گئی تھی اور مشرق کے افق میں ایسا معلوم ہونے لگا تھا جیسے افق کے پار شعلے بلند ہوں اور ان کا عکس آسمان پر پڑ رہا ہو۔ سلطان جب التونتاش کے کیمپ سے آگے بڑھے تو انہوں نے میدان کو لاشوں سے پٹا ہوا پایا۔ انہوں نے تاسف آمیز لہجے میں کہا، افسوس ہے ہم دیر میں پہنچے، یہاں زبردست جنگ ہوئی ہے۔ اگرچہ لاشیں کافروں کی زیادہ معلوم ہوتی ہے، لیکن مسلمان بھی شہید ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے، میں آرام اور اطمینان سے سوتا رہا اور مسلمانوں کی طرف سے غافل اور بے پرواہ ہو گیا۔ عین اس وقت التونتاش اور امیر علی خوشاوند کے فوجی دستے فتح و ظفر کے نعرے لگاتے ہوئے واپس لوٹے۔ جب وہ سلطانی لشکر کے قریب آئے اور سلطان پر ان کی نگاہیں پڑی تو ہر شخص نے پرزور نعرے لگائے، غازی سلطان محمود زندہ باد اور سلطنت غزنوی کے شیر دل فرمانروا کی عمر دراز، حامی دین متین فرخندہ عباد۔ ان نعروں سے تمام میدان گونج اٹھا۔ التونتاش اور امیر علی خوشاوند سلطان کے پاس آئے۔ انہوں نے دیکھا کہ سلطان محمود کے چہرے سے افسوس و ملال کی علامتیں ظاہر ہیں۔ ان دونوں افسروں نے بڑھ کر سلطان کو مبارکباد دی۔ سلطان محمود نے کہا، میرے وفادار بہادروں، مجھے یہ دیکھ کر تو مسرت ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں مظفر و منصور کیا، لیکن اس بات سے رنج ہوا کہ تم نے اس شب خون کی اطلاع مجھے فوراً ہی نہیں کرا دی۔ التونتاش نے سر ادب سے خم کر کے کہا، جہاں پناہ، یہ غلطی یا فروگزاشت مجھ سے ہوئی۔ دشمن اچانک آ گیا اور میں جلدی میں صرف بھائی خوشامند کو اطلاع دے سکا، معافی کا خواستگار ہوں۔ سلطان محمود، ماں بدولت نے معاف کیا، اس میں خطائے تنہا تمہاری ہی نہیں ہے بلکہ خود میرا قصور بھی ہے، میں تمہاری طرف سے غافل رہا، اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے۔ لیکن تمہیں ان کافروں کے شب خون کی عین وقت پر اطلاع کیسے ہو گئی؟ التونتاش، مجھے دھرم پال جی نے اطلاع دی۔ اس کے بعد التونتاش نے دھرم پال کے اتفاقیہ ملنے اور خبر دینے کا تمام واقعہ کہہ سنایا۔ سلطان محمود نے کہا، اللہ تعالیٰ ہمارا حامی مددگار ہے، یہ اسی کی مہربانی ہے کہ دشمنوں میں دوست موجود ہے۔ اور صبح ہو گئی ہے، فجر کی نماز کا وقت آ گیا ہے، سب سے پہلے نماز کا اہتمام کرنا چاہیے۔ یہ کہتے ہی سلطان محمود گھوڑے سے نیچے اتر پڑے۔ ان کے اترتے ہی تمام لشکر پیدل ہو گیا۔ سواروں نے گھوڑوں کو چھوڑ دیا اور وفادار اور سمجھدار گھوڑے خود ہی قطار در قطار کھڑے ہو گئے۔ مسلمانوں نے وضو کرنا شروع کیا۔ چند خوشگلو مسلمانوں نے وضو کر کے نہایت خوش الہانی سے اذان کہنی شروع کی۔ ان کی پرکیف آواز سے ایک عجیب دلکش سما بن گیا۔ ہر مسلمان ساکت و صامت ہو گیا۔ طائران خوش الہان بھی جو نغمہ سنجی کر رہے تھے خاموش ہو کر اذان سننے لگے۔ اذان ختم ہوتے ہی سب نے اول سنتے پڑھی اور پھر فرض جماعت کے ساتھ ادا کے لیے صف مرتب کی۔ سلطان محمود نے خود امامت کی اور صبح کی نماز ادا کی گئی۔ نماز سے فراغت کر کے سلطان محمود نے شہیدوں کو ایک جگہ جمع کرنے کا حکم دیا اور کافروں کی لاشوں کو اٹھا کر جنگل میں پھینکنے اور ان کے ہتھیار جمع کرنے کے احکام جاری کیے۔ بہت جلد یہ سب کام انجام دیے گئے۔ راجپوتوں کی لاشیں جنگل میں ڈال کر ان پر لکڑیاں چن کر آگ لگا دی گئی اور مسلمانوں کی لاشیں جمع کر کے ان پر جنازے کی نماز پڑھ کر انہیں دفن کر دیا گیا۔ سلطان محمود اپنے پڑاؤ گاہ میں لوٹ گئے اور التونتاش اور امیر علی خوشاوند اپنے اپنے کیمپوں میں چلے گئے۔
اس وقت سورج کافی اونچا ہو گیا تھا اور دھوپ ہر طرف پھیل گئی تھی۔ پردہ سرا میں خواتین اسلام قرآن خوانی سے فارغ ہو چکی تھی۔ جس جگہ رات لڑائی ہوئی اس جگہ سے یہ جگہ اتنی دور تھی کہ ان کی عورتوں کو شب خون کی بابت کوئی اطلاع نہ ہو سکی۔ اسلامی دوشیزاؤں کا یہ دستور تھا کہ وہ تمام کاموں سے فراغت کر کے سرا پردہ کے دوسری طرف دریائے عمان کی جانب ٹیلوں کی آڑ میں چلی جاتی اور تیر اندازی اور شمشیر زنی کی مشق کیا کرتی۔ چنانچہ آج بھی کمسن لڑکے اور لڑکیاں اس میدان میں گئے اور تھوڑی دیر مشق کر کے واپس لوٹ آئے، لیکن انیسہ وہیں رہ گئی۔ وہ شمشیر ہاتھ میں لے کر آزمودہ کار جنگجوؤں کی طرح تلوار چلانے لگی۔ ایک تو آفتاب کی حرارت، دوسرے جسمانی مشقت کرنے کی وجہ سے انیسہ کو پسینہ آ گیا اور اس کے گلابی رخسار تیز شہابی ہو کر ایسے معلوم ہونے لگے جیسے گلاب کے پھول شبنم پڑنے سے شاداب ہو جاتے ہیں۔ اس کے لب لالین احمری بن گئے۔ وہ رک گئی اور کھڑی ہو کر سانس لینے لگی۔ اس کی نگاہ دریا کی طرف تھی جو اس سے کچھ فاصلے پر قدرے نشیب میں بہہ رہا تھا، اور آفتاب میں اس کا سفید پانی سانپ کی طرح بل کھاتا ہوا نہایت آستگی سے رواں تھا۔ وہ بے خبری کے عالم میں شمشیر باکف کھڑی تھی۔ اس کے خوبصورت سر سے دوپٹے کا آنچل کھسک کر پشت پر جا پڑا تھا اور سیاہ زلفیں مانگ نکلی ہوئی جاذب نظر بن گئی تھی۔ چونکہ اس نے کافی مشق کی تھی اس لیے سانس تیزی سے لے رہی تھی۔ اس نے دفعتاً کسی کی آواز سنی جو کہہ رہی تھی، پیاری لڑکی مجھے ایک بات بتاؤ گی؟ اس نے حیران ہو کر اس طرف نگاہ کی جس طرف سے آواز آئی تھی۔ وہ جوگن کو اپنے سامنے کھڑی دیکھ کر حیرت و استعجاب میں غرق ہو گئی۔ یہ جوگن شوبھا دیوی تھی۔ اس کے چہرے سے عظمت و جلال ظاہر ہو رہا تھا۔ انیسہ حشر خرامی سے لچکتی اور بل کھاتی اس کی طرف بڑھی اور اس کے قریب پہنچ کر نہایت شیریں لہجے میں بولی، آپ نے مجھے حیران کر دیا ہے۔ آپ ہندو جوگن معلوم ہوتی ہیں لیکن ترکی صاف بول رہی ہیں، یہ کیا بات ہے؟ شوبھا دیوی، بیٹی میں نے ترکی زبان سیکھی ہے، اس میں حیرت کی کیا بات ہے؟ انیسہ، کیا سومناتھ یہ اور عورتیں بھی ترکی زبان سے واقف ہیں؟ شوبھا دیوی، نہیں۔ انیسہ، پھر آپ نے کس سے ترکی زبان سیکھی؟ شوبھا دیوی، پیاری بیٹی تم بڑی فرزانہ معلوم ہوتی ہو۔ یہ بات کہ میں نے ترکی زبان کہاں، کب اور کس سے سیکھی شاید تمہیں ایک راز معلوم ہو جائے۔ انیسہ، آپ کیوں نہیں بتا دیتی؟ شوبھا دیوی، یہ میرا راز ہے اور میں اس راز کو اس وقت ظاہر کروں گی جب اس کا وقت آ جائے گا۔ انیسہ، اور وہ وقت کب آئے گا؟ شوبھا دیوی، جب سومناتھ فتح ہو جائے گا۔ انیسہ، کیا آپ کو یقین ہے کہ سومناتھ فتح ہو جائے گا؟ شوبھا دیوی، ہاں مجھے یقین ہے۔ آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا کہ سلطان محمود غزنوی نے کسی ملک یا شہر یا قلعے پر حملہ کیا ہو اور اسے بغیر فتح کیے چھوڑ دیا ہو۔ انیسہ، بے شک۔ اچھا آپ مجھ سے کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ شوبھا دیوی، کیا چندر موہنی کو مسلمان اٹھا لائے ہیں؟ چندر موہنی کا نام تمام مسلم عورتوں، مردوں، حتیٰ کہ بچوں تک نے سنا تھا۔ انیسہ بھی جانتی تھی۔ اس نے کہا، نہیں، چندر موہنی کو مسلمان اٹھا کر نہیں لائے۔ شوبھا دیوی، اور اگر لاتے تو سرا پردہ میں ہی لے کر آتے۔ انیسہ، بے شک، لیکن کیا چندر موہنی قلعے میں سے غائب ہو گئی ہے؟ شوبھا دیوی، ہاں نہایت پر اسرار طریقے سے۔ انیسہ، اور آپ اس کی تلاش میں ہو؟ شوبھا دیوی، میں نے اس قلعے میں، شہر میں، مندر میں، غرض ہر جگہ تلاش کیا۔ جب وہ وہاں نہیں ملی تب اسلامی لشکر میں ڈھونڈنے آئی ہوں۔ انیسہ، لیکن میں اطمینان دلاتی ہوں وہ اسلامی لشکر میں نہیں لائی گئی۔ شوبھا دیوی، مجھے اطمینان ہو گیا۔ اچھا بچی، خدا حافظ، پھر آؤں گی اور پھر ملوں گی۔ شوبھا دیوی چلی گئی اور انیسہ اسے حیرت بھری نظروں سے دیکھتی رہ گئی۔ انیسہ شوبھا دیوی کو اس وقت تک دیکھتی رہی جب تک وہ نظر آتی رہی۔ جب ٹیلوں کی آڑ میں غائب ہو گئی تو اس نے اپنے دل میں کہا، کس قدر نڈر اور جری ہے یہ جوگن، بے دھڑک اسلامی لشکر میں چلی آئی۔ اس کا چہرہ کس قدر خوشنما اور پر جلال معلوم ہو رہا تھا۔ ترکی زبان کس قدر صفائی اور روانی سے بول رہی تھی، تلفظ کتنا درست تھا۔ ایک غیر مسلم عورت اور اس شگفتگی سے بولے، تعجب ہے۔ سنا ہے اکثر ہندو عورتیں جادوگر ہوتی ہیں، کہیں یہ جادوگرنی تو نہ تھی۔ وہ کچھ خوف زدہ ہو کر ادھر دیکھنے لگی جس طرف شوبھا دیوی گئی تھی، لیکن اس کا پتہ نہ تھا۔ پھر اس نے خود ہی کہا، میں کس قدر ڈرپوک ہوں، جادو کا نام آتے ہی خوف زدہ ہو گئی۔ اول تو جادو کوئی چیز ہی نہیں، اور اگر ہے بھی تو قرآن شریف کی آیتیں اور صورتیں پڑھنے سے باطل ہو جاتا ہے۔ وہ خیالات کی رو میں بہی جا رہی تھی کہ کسی نے پکارا، انیسہ کیا کھڑی سوچ رہی ہو؟ وہ چونکی اور جب نگاہ اٹھا کر دیکھا تو برہان سامنے کھڑے تھے۔ وہ شوخی سے ان کی طرف گھوم گئی۔ برہان آہستہ آہستہ اس ظرفام کی طرف بڑھے۔ انیسہ کے ہاتھ میں اب بھی تلوار تھی۔ برہان نے کہا، شمشیر زنی کی مشق ہو رہی ہے۔ انیسہ نے متبسم ہو کر کہا، جی ہاں، آپ اس وقت یہاں کیسے آ نکلے؟
बुरहान उस सीमतन के पास आकर खड़े हो गए और ललचाई हुई निगाहों से उसकी रुखे ज़ेबा को देखते हुए बोले, इत्तेफाकिया आ निकला। अनीसा ने तबस्सुम के फूल बरसाते हुए कहा, और इत्तेफाक देखिए कि आप हमेशा इत्तेफाकिया ही आ निकलते हैं। उस रोज़ भी इत्तेफाकिया ही आ गए थे जिस रोज़, लेकिन खैर। उसकी नाज भरी चितवन से शरारत और होशरुबा आंखों से शोखी टपकने लगी। लबे लालिम पर तबस्सुम खेलने लगा। सुर्खो सफ़ेद आरिस पर हुस्न की लहर दौड़ गई। बुरहान उस हशरबा दामा दोशीज़ा को मोहब्बत पास निगाहों से देख रहे थे। उन्होंने कहा, कहिए कहिए, किस रोज़ मैं इत्तेफाकिया आ निकला था? अनीसा, जिस रोज़ कुफ़ार ने कश्तियों के ज़रिए से हमला करने का कष्ट किया था, वो तो हुस्न इत्तेफाक से आप आए, वरना। बुरहान, वरना वो तुम्हें पकड़ कर ले जाते। अनीसा, अनीसा, ना सिर्फ मुझे बल्कि तमाम लड़कियों और सारी ख़वातीन को, सब आपकी बहुत ज़्यादा मशकूर हैं। अक्सर आपका तज़किरा सरा पर्दा में होता रहता है। बुरहान, मगर मुझे उससे क्या? अनीसा, तब आप क्या चाहते हैं? बुरहान, वो बुते संगदिल भी मेरा तज़किरा करे जो मेरे ख्वाबों की दुनिया है। अनीसा ने हंसकर दरियाफ्त किया, और वो कौन है? बुरहान, वो तुम हो अनीसा। जब तक जागता रहता हूँ तुम्हारे ख्याल में पड़ा रहता हूँ, और जब सो जाता हूँ तो ख्वाब में देखता हूँ। अनीसा शर्मा गई। उसकी बड़ी बड़ी रसीली आंखें झुक गईं। बुरहान ने कहा, तुम तो शर्मा गई, इसमें शर्माने की क्या बात है? अनीसा ने शर्मीली नजरों से बुरहान को देखते हुए कहा, आप इस किस्म का तज़किरा क्यों करते हैं? बुरहान, इसलिए ताकि तुम्हें मेरी कैफियत मालूम होती रहे। अनीसा, मेहरबानी करके इस किस्म का जिक्र। बुरहान ने कतई कलाम करते हुए कहा, ना क्या करूं? बहुत चाहता हूं कि ज़ब्त करूं, हाले दिल ना कहूं, लेकिन नहीं रहा जाता। मगर तुम इसे पसंद नहीं करती हो तो। अनीसा, इसमें पसंद और नापसंद का सवाल नहीं है, बल्कि बदनामी का खौफ है। अनीसा नहीं चाहती थी कि बुरहान ये इकरार करे कि वो अपनी कैफियत का इजहार उस पर ना किया करेगा, क्योंकि उसे भी दिली लगाव था। वो भी उस जिक्र से महजूज हो जाया करती थी, और उसी पर क्या मुनहसिर है। हर लड़की और हर औरत अपनी तारीफ सुनकर खुश हो जाया करती है। बुरहान, बदनामी उस वक्त हो सकती है जब मैं तुम्हारा तज़किरा किसी और से करूं। अनीसा, अगर आप दानिस्ता ऐसा ना करें तो ना दानिस्तगी में हो सकती है। बुरहान, उस वक्त जब मैं अपने होशो हवास में ना रहूं। अनीसा ने बात टालने के लिए कहा, हकीकत यह है कि उस रोज आपने खूब काम किया। कश्ती वाले राजपूतों को कुछ भी खबर ना हुई और आपने उनके लिए जाल बिछा दिया, फिर ऐसा जाल जिसमें सभी बेचारे फंस कर रह गए। बुरहान, अगर तुम मेरी इस अदना खिदमत की इस कदर मुद्दा हो तो। अनीसा ने शौकी से कहा, मैं तारीफ नहीं कर रही हूँ, कहीं आप। वो मुस्कुराकर खामोश हो गई, फिर एक तवक्कुफ करके बोली, आपके आने से चंद लम्हे पहले एक हिंदू जोगन यहाँ आई थी। बुरहान ने मुतहैयर होकर उसकी तरफ देख कर कहा, जोगन? और वो भी हिंदू जोगन यहाँ आई थी? बची रहना अनीसा इन जादूगरनियों से। वो जरूर तुम्हारी फिक्र में आई होगी, तुम्हें किला या शहर में ले जाने के लिए, और शायद चंद्रमोहनी से तुम्हारा मुकाबला करने के लिए। अनीसा, वो चंद्रमोहनी ही का पूछने आई थी। राजकुमारी गायब हो गई है। इस जोगन का ख्याल था कि मुसलमान उसे उठा लाए हैं। बुरहान, चंद्रमोहनी गायब हो गई है? वो कहाँ जा सकती है? उसे कौन उठा कर ले जा सकता है? वो कुछ सोचने लगे और कुछ वक्फे के बाद बोले, मैं समझ गया, इसमें महाराजा सोमनाथ और उनके मशीरों की चाल है। चंद्रमोहनी कहीं नहीं गई, वो कसर में है। उसके गायब होने की खबर इसलिए मशहूर की गई है ताकि सुल्तान महमूद उसके मिलने से नाउमीद होकर वापस लौट जाए। ये उनका फरेब है, ये उनकी चाल है, लेकिन इस तरह वो मुसलमान और सुल्तान को धोखा नहीं दे सकते। अनीसा बुरहान की सूरत तक रही थी। जब वो खामोश हुए तो उसने कहा, आपका ख्याल दुरुस्त मालूम होता है। जरूर महाराजा सोमनाथ ने चंद्रमोहनी को कहीं छुपा दिया है और ये मशहूर कराया है कि वो गायब हो गई है। ये बात अगर मेरी समझ में उस वक्त आ जाती जब जोगन यहाँ थी तो उससे कह देती। बुरहान, इससे महाराजा के दो मकासद मालूम होते हैं। एक तो ये कि मुसलमान ये सुनकर वापस लौट जाएं, और दूसरा ये कि राजपूतों में चंद्रमोहनी की गुमशुदगी की खबर मशहूर करके उन्हें यह कहकर कि मुसलमान उसे पकड़ कर ले गए हैं, उनमें जोशो गजब पैदा करा दें ताकि वो टूट कर लड़ें। अनीसा, आपके दोनों ख्याल दुरुस्त हैं। बुरहान, मुझे खौफ है कहीं राजपूत अचानक मुसलमानों पर ना आ पड़े। बुरहान को शब खून का वाकया मालूम ना हुआ था। वो समंदर के किनारे पर इतने फासले पर मुकीम थे कि जंग का शोर भी उन तक ना पहुंच सका था। उन्होंने कहा, अनीसा, अब धूप तेज हो गई है, तुम वापिस सरा पर्दा में जाओ। मैंने तुमसे कहा था कि तन्हा ना आया करो, लेकिन तुम नहीं समझती हो। कहीं ऐसा ना हो कि कोई फसाद पड़ जाए। अनीसा, अब मैं ज्यादा दूर नहीं जाती हूँ, आइंदा और भी एहतियात रखूंगी। वो सरा पर्दा की तरफ चल पड़ी। बुरहान उसे देखते रहे।
جب وہ نظروں سے اوجھل ہو گئی تو وہ بھی ساحل سمندر کی طرف چل پڑے۔ راجپوتوں کا شب خون ناکامیاب رہا تھا، انہیں زبردست ہزیمت ہوئی تھی۔ ہزاروں راجپوت قتل و زخمی ہو گئے تھے، ہزاروں جنگل میں گھس کر بھاگ گئے تھے۔ بہت کم سپاہی ایسے تھے جو صحیح اور سالم قلعے میں واپس آئے تھے، ان میں سکھدیو بھی تھا۔ سکھدیو جنگ میں شریک ہی نہیں ہوا تھا، کیونکہ جب وہ دھرم پال سے گفتگو کر کے بڑھا تو مسلمانوں نے اچانک راجپوتوں پر حملہ کر کے انہیں نرگے میں لے لیا تھا، اور اس لیے سکھدیو قلعے کی جانب خاموش کھڑا ہو کر جنگ گاہ کی طرف دیکھنے کی ناکام کوشش کرتا رہا تھا۔ جب چاند نکل آیا تھا تو وہ چاندنی میں ہولناک جنگ ہوتے دیکھتا رہا، اور جب صبح کے وقت راجپوت شکست کھا کر تتر بتر ہوئے تو سب سے پہلے وہی بھاگ کر قلعے میں داخل ہوا تھا، اور اس نے ہی ان قلعے والوں کو جو بھاگ رہے تھے اور شب خون کا نتیجہ معلوم کرنے کے منتظر تھے یہ بدخبر سنائی تھی کہ راجپوتوں کو شکست فاش ہوئی، مسلمان کامیاب ہوئے اور شب خون ناکامی پر ختم ہو گیا۔ اس خبر کو سن کر راجپوتوں میں مایوسی کی لہر دوڑ گئی، ان کے دلوں پر مسلمانوں کی ہیبت طاری ہو گئی، اور وہ یہ سمجھ گئے کہ اگر جنگ کا یہی حال رہا تو مسلمان ضرور ایک دن سومناتھ کے قلعہ، شہر اور مندر پر قابض ہو جائیں گے۔ جب دن نکل آیا تو مہاراجہ سومناتھ قصر سے برآمد ہو کر دربار خاص کے کمرے میں آ بیٹھے۔ انہیں راجپوتوں کی ہزیمت کا حال ابھی تک معلوم نہیں ہوا تھا، وہ خوشخبری سننے کے منتظر تھے کہ سکھدیو آیا اور نہایت ادب اور تعظیم سے سلام کر کے بیٹھ گیا۔ مہاراجہ نے اس کی صورت دیکھی، اس کے چہرے سے مایوسی اور رنج و غصے کی علامتیں ظاہر ہو رہی تھی۔ مہاراجہ نے بھانپ لیا کہ معاملہ شاید دیگرگوں ہو گیا ہے۔ انہوں نے دریافت کیا، کہیے شب خون کا کیا حشر ہوا؟ سکھدیو گویا بھرا بیٹھا تھا، اس نے کہا، ناکامی ہوئی، راجپوتوں کو شکست فاش اٹھانی پڑی۔ مہاراجہ کو اس خبر کے سننے سے ملال ہوا، انہوں نے افسوس کرتے ہوئے کہا، کس قدر افسوسناک امر ہے کہ مہادیو سومناتھ جی دیکھ رہے ہیں کہ پاپی ملیچ ان کے پوتر استھان کو نجس کرنے کی کوشش میں مصروف ہیں، ان کے پجاریوں کو قتل و برباد کر رہے ہیں، لیکن وہ ان کا ناس نہیں کرتے، اپنے سیوکوں کو ان کے ظالم ہاتھوں سے نہیں بچاتے۔ ہاں، کس قدر لشکر نے شب خون مارا تھا؟ سکھدیو، 20,000 راجپوتوں نے حملہ کیا تھا۔ میرا خیال تھا کہ ہمارا خون خوار لشکر مسلمانوں کو پیس کر رکھ دے گا، لیکن افسوس یہ تمام لشکر تباہ ہو گیا۔ مہاراجہ کو دلی صدمہ ہوا، انہوں نے کہا، 20,000 راجپوت تباہ و برباد ہو گئے، اتنی عظیم تعداد فنا ہو گئی، یہ کیسے ہوا؟ سکھدیو، اب اگر میں یہ بیان کروں کہ شب خون کیوں ناکامیاب ہوا، اتنا عظیم الشان لشکر کیسے برباد ہو گیا، تو شاید حضور کو یقین نہ آئے گا۔ سکھدیو کو دھرم پال سے قد ہو گئی تھی، یہی دعوت اس وقت سے اور بھی بڑھ گئی تھی جب سے اسے معلوم ہوا تھا کہ دھرم پال نے چندر موہنی سے اس کے عقد کی ممانعت کر کے شادی کے معاملے کو کھٹائی میں ڈلوا دیا تھا۔ وہ اب تک اس دشمنی کو دل میں لیے رہا اور آج اس مخاصمت کو نکالنے پر آمادہ ہو گیا۔ مہاراجہ نے دریافت کیا، مجھے یقین کیوں نہ آئے گا؟ کیا میں نہیں جانتا کہ تم ملک و قوم کے بھائی خواہ ہو، سومناتھ جی کے پجاری ہو، میرے اور میری قوم کے خیر اندیش ہو؟ سکھدیو، یہ درست ہے، حضور یہ سب باتیں جانتے ہیں، لیکن جن کی شکایت میں کرنے لگا ہوں شاید آپ ایک لفظ بھی ان کے خلاف سننا پسند نہ کریں گے۔ مہاراجہ کو ملال بھی تھا اور غصہ بھی، انہوں نے کہا، تم کہو، سب کچھ کہو، میں سنوں گا۔ میں سننا چاہتا ہوں کس نے غداری کی، کس نے ہندو جاتی کو نقصان پہنچایا؟ سکھدیو، تو سنیے، ان سے غداری کی کبھی امید نہیں کی جا سکتی جو ملک و قوم کے بہی خواہ سمجھے جاتے ہیں، جن کا احترام نہ صرف حضور ہی کرتے ہیں بلکہ ساری ہندو قوم ان کی تعظیم کرتی ہے۔ مہاراجہ، معموں میں بات نہ کرو، صاف صاف کہو وہ کون ہے؟ سکھدیو، وہ دھرم پال ہیں، مہا گرو جی۔ مہاراجہ کی آنکھیں اور منہ فرتے حیرت سے کھلے رہ گئے، چند لمحے تو ان کی باتیں کرنے کی قوت ہی جاتی رہی۔ کچھ توقف کے بعد انہوں نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، کیا دھرم پال نے غداری کی؟ سکھدیو، میں سنی ہوئی باتوں پر یقین نہیں کرتا، میں نے اپنی آنکھوں سے اسلامی لشکر کی طرف سے آتے ہوئے دیکھا۔ مہاراجہ، وہ اسلامی لشکر کیوں گئے تھے؟ سکھدیو، مسلمانوں کو شب خون کی اطلاع دینے، اور ان کا کیا کام ہو سکتا تھا؟ دیکھیے، حضور کو یقین نہیں آیا، میں نے پہلے ہی اس بات کو کہا تھا۔ مہاراجہ، یقین آنے والی بات ہی نہیں ہے، اگر انہوں نے ایسا کیا تو گویا خود میں نے ایسا کیا، صرف میں ہی نہیں بلکہ ساری قوم ان کا احترام کرتی ہے، وہ ہندوؤں کے ہمدرد اور ہندوستان کے بہی خواہ ہیں، وہ ہرگز ایسا نہیں کر سکتے۔ سکھدیو نے مسکرا کر کہا، لیکن انہوں نے ضرور ایسا کیا، آپ بلا کر دریافت کر لیں، وہ سچ بولتے ہیں، ممکن ہے اقرار کر لیں۔ مہاراجہ، میں ابھی انہیں بلواتا ہوں۔ مہاراجہ نے دستک دی، ایک چوبدار حاضر ہوا، مہاراجہ نے کہا، مہا گرو جی کو حاضر کرو۔ چوبدار چلا گیا۔ سکھدیو نے کہا، انداتا کو یاد ہوگا کہ جب شب خون مارنے کی تجویز کی جا رہی تھی تو گرو جی نے مخالفت کی تھی، اور یہ بات بھی حضور نے سنی ہوگی کہ جب راج کماری مہا گرو جی سے ملنے گئی تھی تو 2 ترک گرو جی سے ملنے آئے تھے،
महाराजा, ये भी सुना था सुखदेव, और गुरुजी ने राजकुमारी को मलिक सुल्तान के हवाले कर देने का मशवरा भी दिया था। महाराजा, बेशक मुझे अच्छी तरह याद है कि उन्होंने ऐसा मशवरा दिया था। सुखदेव, क्या इन तमाम बातों को मिलाकर गौर करने से ये बात वाज़ेह नहीं हो जाती कि वो दुश्मनों से साजबाज किए हुए हैं? बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि राजकुमारी को गायब करने में भी उनका ही हाथ है। महाराजा, तुमने सच कहा सुखदेव। इस वक्त की तुम्हारी गुफ्तगू से मेरे दिल और आंखों पर पड़ा हुआ पर्दा उठ गया। मैं अब तक मुगालते में रहा। मैंने उन्हें उसी वक्त चौबदार ने हाजिर होकर महागुरुजी की बारियाबी की इतला दी। महाराज ने उन्हें हाजिर होने की इजाजत दे दी। धर्मपाल ने आकर सलाम किया। उन्होंने पहली ही नजर में पहचान लिया कि महाराज के तेवर बदले हुए हैं। वो एक तरफ बैठ गए। सुखदेव ने धर्मपाल से मुखातिब होकर कहा, गुरुजी महाराजा, आप हमेशा सच बोलते रहे हैं। यकीन है जो कुछ कहूंगा आप सच जवाब देंगे। धर्मपाल, मुझे झूठ से सख्त नफरत है। हमेशा सच बोलता रहा हूं, आइंदा भी सच बोलूंगा। सुखदेव, आप रात इस्लामी लश्कर में गए थे? धर्मपाल, हाँ गया था। महाराजा चौंक पड़ा और हैरत से धर्मपाल को देखने लगा, लेकिन धर्मपाल ने उनकी ये कैफियत नहीं देखी। वो सुखदेव की तरफ देख रहे थे। सुखदेव ने कहा, और आपने मुसलमानों को राजपूतों के शब खून मारने की इतला दी? धर्मपाल ने दलेरी से कहा, जी हाँ, मैंने उन्हें इतला दी। महाराजा को सख्त नागवार गुजरा। उन्हें गुस्सा आ गया। उन्होंने गजबनाक लहजे में कहा, आपने इतला दी? आपने गद्दारी की? धर्मपाल, बेशक मैंने ऐसा किया। मैं शब खून मारने को इसलिए नापसंद करता था कि यह बुज़दिली की बात है। राजपूत इस दगाबाजी की जंग को कभी पसंद नहीं करता। महाराजा, लेकिन लड़ाई में धोखा देना और फरेब करना हर मजहब में जायज और दुरुस्त है। धर्मपाल, मगर बहादुर आदमी इसे कभी पसंद नहीं कर सकता। महाराजा, अफसोस गुरुजी, आपने 20,000 राजपूतों को बर्बाद करके कौम को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा दिया। लेकिन मैं आपकी इस नाजेबा हरकत और नाकाबिले माफी कसूर से चशमपोशी कर लूंगा, बशर्ते कि आप चंद्रमोहनी को मुझे दे दें। धर्मपाल, मगर चंद्रमोहनी मेरे पास है कहाँ? महाराजा, उसे आपने ही गायब कराया है। आप ही का ये काम है कि उसे मेरे पास ले आए। धर्मपाल, ये बिल्कुल झूठ है कि चंद्रमोहनी को मैंने गायब कराया। आप नहीं जानते कि मुझे उससे क्यों और किस कदर मोहब्बत है। मेरे ख्याल में उसके राज खुलने का वक्त आ गया है। महाराजा, आप राज खुलने की धमकी देकर मुझे चुप रहने पर मजबूर नहीं कर सकते। अगर जरूरत पड़ी तो मैं खुद ही एक दिन उस राज को सब पे जाहिर कर दूंगा। धर्मपाल, लेकिन आप जिस राज को समझे मैं उसकी तरफ इशारा नहीं कर रहा हूँ। मैं अपने मुतालिक कह रहा हूँ, मेरी जात से भी एक राज ताल्लुक रखता है। महाराजा, मुझे आपके राज से कोई सरोकार नहीं। मैं चंद्रमोहनी को चाहता हूँ, उसे मेरे हवाले कर दीजिए। धर्मपाल, मैं सच कहता हूँ कि चंद्रमोहनी मेरे पास नहीं है। मैं सुराग लगा रहा हूँ कि उसे किसने गायब किया है। महाराजा, क्या गुरुजी आप ये चाहते हैं कि मैं आपके साथ सख्ती करूं? धर्मपाल, मेरे साथ सख्ती करना मुल्क और कौम को तबाह कर देगा। महाराजा, आप धमकियां देने लगे हैं। महाराजा को तैश आ गया। उसने दस्तक दी। चौबदार हाजिर हुआ। महाराजा ने कहा, चंद सिपाहियों को बुलाओ। चौबदार चला गया। धर्मपाल ने कहा, देखिए गुस्सा बुरा होता है। गजबनाक होकर ऐसी हरकत ना कीजिए जिससे बाद में पछताना पड़े। महाराजा, मैं जो कुछ कर रहा हूं उसे खूब समझता हूं। उस वक्त चंद सिपाही हाजिर हुए। महाराजा ने हुक्म दिया, गुरुजी धर्मपाल को गिरफ्तार कर लो। सिपाही धर्मपाल को गिरफ्तार करने के लिए बढ़े। सुखदेव की आंखों से फतह मंदाना मक्कारी की चमक जाहिर हुई। धर्मपाल ने देख लिया। उन्होंने कहा, सुखदेव, तुमने आज फसाद का जो बीज बोया है वो जहरीला फल लाएगा। सोमनाथ तबाह हो जाएगा। मैं इस फिक्र में था कि सुलह व आश्ती हो जाए, मुल्क बर्बाद ना हो, लेकिन महाराजा ने गुस्से भरे लहजे में कहा, जो कुछ होना है होकर रहेगा, लेकिन एक गद्दार को उसकी गद्दारी की सजा जरूर दी जाएगी। धर्मपाल ने संजीदगी से कहा, अब मैं एक लफ्ज भी ना कहूंगा, लेकिन मेरी बेगुनाही जरूर एक दिन जाहिर होकर रहेगी। महाराजा ने सिपाहियों को कुछ इशारा किया और वो धर्मपाल को पाबा जुला करके ले गए।